Subscribe the channel and press the bell icon so that you never miss any updates. हो जाएंगे जी। आसिफ रोमान साहब, हाँ, क्या बोल रहे थे आप? जी आसिफ साहब, आप मुसलमान हैं? बेशक, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। सर कुछ तिलावत फरमा दें ताकि मैं श्योर हो जाऊं कि मुसलमान ही, क्योंकि आजकल गैर मुस्लिम भी आ रहे हैं मुसलमान बन करके। तो कलमा पढ़ना है? आयतुल दरूद कुर्सी शरीफ, सुना दो भाई। हाँ, या आयतुल कुर्सी सुना दिया, दरूद शरीफ कुछ भी सुना दें। दरूद शरीफ क्या है? दरूद शरीफ सुना दूं? जी जी सुना दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। माशाल्लाह। जी प्यारे भाई बताइए, हमारा जो आज का मौजू है, आज का जो टॉपिक है, उस पर बात करना पसंद करेंगे कि अपना कोई टॉपिक लाए हैं? नहीं, आप क्या बोल रहे थे बोलो। जी मेरा सवाल ये है कि कुरान शरीफ के अंदर फरमाया गया है सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 6 में कि मोहम्मद साहब की जो बीवियां हैं वो तमाम मुसलमानों की माएँ हैं, राइट? बेशक। तो जो हज़रत अम्मी आयशा हैं, वो हज़रत अबू बकर की बेटी हैं कि माँ हैं? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की बेटी। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक मोमिन नहीं है? मोमिन है, लेकिन तो शादी वो से नबी की पहले, जो शादी के बीवियां बाद हैं, सुनिए, शादी जो से नबी की जो पहले बीवियां हैं, अगर वो मोमिनों की माँ हैं और अबू बकर मोमिन है, तो आयशा अबू बकर की माँ क्यों नहीं है फिर? शादी के बाद माँ हो गई ना, उम्मुल मोमिनीन। अच्छा, मतलब शादी से पहले हजरत अबू बकर की बेटी थी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी होने के बाद हजरत अम्मी आयशा अबू बकर की माँ हो गई। स्पिरिचुअली हो गई, हाँ। अच्छा, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो आज की डेट में अगर हम बात कर रहे हैं, क्योंकि अब तो शादी होकर के खत्म हो गया मामला, तो अब हम अबू बकर की माँ मानेंगे हजरत अम्मी आयशा को, राइट सर? बेटी है, बायोलॉजिकली बेटी है, स्पिरिचुअली माँ है। आप अलैहिस्सलाम की बीवी। स्पिरिचुअली माँ है सर। तो स्पिरिचुअली जो माँ है वो असल माँ है कि मुंह बोली माँ है? असल माँ तो नहीं है ना, स्पिरिचुअली माँ है। ओके, तो कुरान तो कहता है सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 4 में कि जिनको तुम अपने मुंह से माँ कह बैठते हो वो तुम्हारी माँ नहीं हो जाती। तो फिर माँ कैसे हैं जब मुंह से कहने से मुंह बोली माएँ जो हैं वो माएँ नहीं होती हैं। सिर्फ वो माएँ होती हैं जिन्होंने कोख से पैदा किया या दूध पिलाया। तो ये दोनों काम तो हज़रत अम्मी आयशा ने अबू बकर को नहीं किए, तो फिर कौन सी माँ है? वही बोल रहा हूँ ना, असल माँ नहीं है, स्पिरिचुअली। तो वैसे तो माँ होती ही नहीं, अल्लाह मना कर रहा है, कह रहा है ऐसी कोई माँ होती नहीं, ये तो तुम्हारे मुंह की बातें हैं। देखिए अल्लाह फरमाता है ये तुम्हारे अपने मुंह की बातें हैं और अल्लाह ताला हक बात फरमाता है। तो फिर कैसी माँ है जब माँ हो ही नहीं सकती कोई किसी की मुंह से कहने से, फिर कैसी माँ है? उम्मुल मोमिनीन है ना, मोमिनों तो की माँ। हाँ, तो उम्मुल मोमिनीन है, तो मुसलमानों की जो माएँ हैं, उम्मुल मोमिनीन जो है मुसलमानों की, वो उनकी असल माँ है कि मुंह बोली माँ है? मुंह से माँ मानते हो कि असल माँ है? असल माँ भी नहीं है, मुंह बोली माँ भी नहीं है, तो लेकिन मतलब माँ आप है। जब हजरत अम्मी आयशा कहते हो तो आप मुंह से नहीं कहते, आप कहीं और से कहते हो, ये कह रहे हो आप? मुंह से ही कहते हैं, लेकिन मुंह बोली मतलब तो जब मुंह से कहते हो, एक मिनट, तो मुंह बोली किसे कहते हैं? मुंह से कहीं कहीं भी माँ को तो माँ मुंह बोली कहते हैं, फिर और कौन सी माँ को मुंह बोली कहते हैं? जो दीन में बताया गया है ना ऐसा। हाँ, जो दीन में बताया गया है, मैं भी वही बता रहा हूँ, मैं भी अपनी तरफ से कुछ नहीं लाया, मैं भी कुरान की आयत ही लेकर के आया। ये देखिए कुरान की आयत है, मा जअलल्लाहु लिर्रजुली मिन क़लबति फी जो फी ज़ौफिहा व मा जअल अज़वाजकुम अल्लती तज़ाहिरून। ये भी मैं कुरान से ही बता रहा हूँ। किसी आदमी के सीने में अल्लाह ताला ने 2 दिल नहीं रखे और अपनी जिन बीवियों को तुम माँ कह बैठते हो, वो तुम्हारी सचमुच की माएँ नहीं हो जाती। ये और ना ही अल्लाह ने तुम्हारे लय पालक यानी कि तुम्हारे मुंह बोले बेटों को तुम्हारे बेटे बनाया। ये तुम्हारे मुंह की बातें हैं। अल्लाह ताला हक बात फरमाता है और वो सीधी राह दिखाता है। तो आप मुंह से ही तो माँ कहते हो ना हजरत अम्मी आयशा को, तो जब मुंह से कहीं भी माँ माँ नहीं होती तो फिर अम्मी आयशा आपकी माँ कैसे हो जाती है? वही तो माँ, असल माँ नहीं है ना।
ٹھیک ہے، اصل ماں نہیں ہے، منہ بولی ماں ہے، تو منہ بولی ماں تو ماں ہوتی نہیں، یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ ہاں منہ بولی نہیں ماں ہے، ام المومنین میں جیسا ہم علماء نے کہا ویسا ہے ماں ہے۔ اچھا، اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ام المومنین ہے تو باپ کون ہے؟ باپ نہیں ہے، صرف جو قرآن میں ہے اتنا ہی، صرف ماں ہے ام المومنین۔ اچھا، اگر کوئی بغیر باپ کی ماں بن جائے تو اس کو کیسی ماں کہتے ہیں؟ بغیر باپ والی جو ماں ہوتی ہے ان کو کیسی ماں اور کیسا بیٹا کہتے ہیں اس کو جو بغیر باپ کے پیدا وہ جو ہے وہ بایولوجیکلی نہیں ہے نا، یہی تو بول رہا ہوں میں، اسپرچولی ہے، بایولوجیکلی نہیں ہے۔ اسپرچولی بایولوجی میں ماں ماں باپ دونوں ہیں۔ اسپرچولی ماں ہے، بایولوجیکلی نہیں ہے، وہ میں سمجھ گیا آپ کی بات، تو پھر بھی وہ اصل ماں نہیں ہے، رائٹ؟ لیکن اصل ماں نہیں ہے، اور ہاں لیکن باپ جو ہے نا اصل ہے نا اسپرچول ہے، تو بغیر باپ کی جو ماں ہوتی ہے وہ کیسی ماں ہوتی ہے، یہ پوچھ رہا ہوں میں آپ سے آصف بھائی۔ وہی تو، بغیر باپ کے وہ بایولوجیکلی سینس میں ایسا نہیں ہوتا، وہ تو غلط ہوگی، باپ کے بغیر ماں کیسے ہو سکتی ہے؟ تو حضرت عیسیٰ جو ہیں، بیٹا کیسا ہو سکتا ہے؟ وہ حضرت عیسیٰ جو ہیں حضرت وہ مریم کے بایولوجیکل بیٹے ہیں کہ اسپرچول بیٹے ہیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت مریم علیہ السلام کے بایولوجیکل بیٹے، تو ان کا بایولوجیکل باپ کون ہے؟ اللہ کی روح، یعنی باپ کے بغیر ہی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے روح پھونکی نا۔ اچھا ٹھیک ہے، اس بات ہے ابھی چلیے، خیر اس پر تو آپ مجھے جواب نہیں دے پا رہے ہیں، اور اس پہ تو آگے کسی کنکلوژن پہ ہم نہیں پہنچ رہے ہیں۔ میں آپ سے ایک چھوٹا سا اور سوال کر لیتا ہوں اسی سے تعلق رکھتا ہوا۔ ہاں تو اگر حضرت امی عائشہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کرنے کے بعد ابو بکر کی اسپرچول ماں بن گئی ہیں، تو کیا ایک بات بتائیے کہ اگر کوئی آدمی اپنی بایولوجیکل یا پھر اپنی اسپرچول ماں کی چھاتیوں میں مکے مارے، کسن مارے، تو آپ کی نظر میں وہ کیسا بیٹا ہے، اچھا کہ بہت برا؟ وہ کیوں ماریں گے؟ غلط ہے نا۔ غلط ہے، اگر کوئی مارتا ہے تو وہ اچھا انسان ہے کہ برا انسان ہے؟ برا انسان ہے۔ برا انسان ہے، ماشاء اللہ۔ چلیے سر، تو پھر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ جو اپنی ماں کے چھاتی میں مکے مارتا ہے وہ کون ہے۔ صحیح ہو گیا؟ ٹھیک ہے سر، میں آپ کو دکھا، نہیں مارا نا۔ ٹھیک ہے، نہیں مارا نہیں مارا وہ آپ خود پڑھ لیجئے گا۔ یہ آپ کی اسکرین کے اوپر جو ہے ایک صحیح بخاری کی حدیث لے کر کے میں آ گیا ہوں۔ اس حدیث میں یہاں لکھا ہوا ہے، حضرت عائشہ روایت کرتی ہیں a necklace of mine was lost at البیدہ، میرا جو نیکلس ہے وہ البیدہ میں کھو گیا، and we are on our way to مدینہ، اور ہم مدینہ جانے کے لیے راستے میں تھے۔ the prophet made his camel kneel down and dismounted and laid his head on my lap and slept۔ راستے ہی میں رسول اللہ نے اپنے کاروان کو روک دیا، ابو بکر came to me، ابو بکر میرے پاس آئے and hit me violently، اور بہت زور سے مجھے مارا آن دا چیسٹ، میری چھاتی میں بہت تیز مکہ مارا۔ کس نے؟ ابو بکر نے۔ کس کو؟ حضرت عائشہ کو، اور کہا یو ہیو ڈیٹین دا پیپل بیکاز آف اے نیکلس، تم نے لوگوں کو روک دیا صرف ایک نیکلس کی وجہ سے۔ تو یہ کیسا بیٹا ہے بھائی جو اپنی ماں کی چھاتیوں میں کسن مار رہا ہے، مکے مار رہا ہے؟ جی آصف رومان صاحب۔ وہ شادی کے بعد تھی۔ جی یہ شادی کے بعد کا واقعہ ہے، جب حضرت امی عائشہ کا نیکلس کھو گیا تھا، یہ اس کے بعد کا واقعہ ہے۔ یہ تو حدیث میں نے آج تک سنی ہی نہیں نا، اور اس کا مجھے کوئی علم نہیں ہے۔ آپ نے دیکھیں نہیں سنی، دیٹ از ناٹ مائی پرابلم، دس از یور پرابلم۔ صحیح البخاری کی حدیث نہیں، میں نمبر نے کئی حضرت سے بھی نہیں 4608 ہے، حوالہ لے لیجیے۔ صحیح بخاری کا انٹرنیشنل نمبر ہے 4608، ان پی ڈی ایف فارم میں بک نمبر 65 حدیث نمبر 130، والیوم کے حساب سے والیوم نمبر 6 بک نمبر 60 حدیث نمبر 132 ہے، یہ صحیح بخاری کی صحیح حدیث صحیح ہے، جہاں پر آپ کے ابو بکر نے حضرت امی عائشہ کی چھاتی میں مکہ مارا ہے۔ تو یہ کیسا بیٹا ہے آپ کی نظر میں جو اپنی امی کی چھاتی میں مکے مار رہا ہے؟ نہیں، اس کا مجھے علم نہیں ہے۔ اچھا آپ کو علم نہیں ہے، چلیں کوئی بات نہیں ہے، آگے بڑھ جاتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیے کہ حضرت امی حفصہ جو ہے، حفصہ بنت عمر، جو حضرت عمر کی بیٹی ہیں،
हाँ, हजरत हफ्सा जो उमर की बेटी हैं, शादी के बाद वो भी हजरत उमर की माँ हो गई क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी है, राइट? ओके। तो और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, तो उमर तो जो है आपके खलीफा है ना, सेकंड खलीफा। तो कैसे आदमी थे उमर? बहुत फिरासत थी उनमें, बहुत अच्छे साहबी हैं। बहुत अच्छे साहबी हैं। अच्छा, अच्छा साहबी वो होता है जो रसूल अल्लाह के अल्लाह की बात माने, कि वो होता है जो अल्लाह रसूल अल्लाह को गलत साबित करके अपनी बात को सही साबित करे? जो मशवरा दें, जो अल्लाह के नबी की बात माने, ओके, तो और जो आपके मशवरा हजरत दें। उमर ने आपके हजरत उमर ने अल्लाह के नबी की बात मानी? मानी भी और कभी मशवरा भी दिया, अल्लाह ने मानी। ठीक है, कभी ऐसा तो नहीं हुआ ना कि उन्होंने नबी की कोई बात हुई कही हो नबी ने, और उन्होंने कह दिया कि नहीं ये तो बकवास कर रहा है नबी, हमें इसकी जरूरत नहीं, ऐसा तो नहीं हुआ ऐसा ना? नहीं हुआ, नहीं हुआ। ठीक है, ऐसा हुआ है। अब मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ ऐसा कहाँ हुआ है। ये देखिए यहाँ हुआ है। ये रिवायत है उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्ला से। वो कहते हैं इब्ने अब्बास सेड, इब्ने अब्बास ने कहा, व्हेन द एलिमेंट ऑफ द प्रोफेट्स बिकम वर्स, ही सेड, जब रसूल अल्लाह की हालत तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई इंतकाल के नज़दीक, तो उन्होंने कहा, ब्रिंग फॉर मी राइटिंग पेपर एंड आई विल राइट फॉर यू अ स्टेटमेंट आफ्टर विच यू विल नेवर गो एस्ट्रे। मुझे कलम दे दो और पेपर दे दो ताकि मैं तुम्हारे लिए एक वसीयत लिख दूं जिससे तुम मेरे बाद गुमराह ना होंगे। बट उमर सैड, लेकिन उमर ने कहा, क्या कहा उमर ने? द प्रोफेट इज सीरियसली इल, पैगंबर जो है वो बहुत बीमार है, वो हजियान बक रहा है, एंड वी हैव गॉट अल्लाह's बुक विद अस एंड दैट इज सफिशिएंट फॉर अस, और हमारे पास अल्लाह का कलाम है, हमारे लिए वो काफी है, हमें रसूल की वसीयत की जरूरत नहीं है। But the companion of the Prophet ﷺ differed about this, and there was a hue and cry. लेकिन मोहम्मद के सहाबाओं ने इस बात का इनकार किया, विरोध किया, और वहां पर हंगामा, रोना पीटना चालू हो गया। ऑन दैट प्रॉफिट said, इस पर रसूलुल्लाह ने कहा, गो अवे, मेरी आंखों के सामने से चले जाओ, एंड लीव मी अलोन, और मुझे अकेला छोड़ दो। इट इज नॉट राइट दैट यू शुड क्वेल इन फ्रंट ऑफ मी, ये अच्छी बात नहीं है कि तुम मेरे सामने ये सब करो। तो उमर ने तो कभी रसूलुल्लाह की बात नहीं डिनाई की, नहीं इनकार किया, ऐसा आपका दावा था, लेकिन यहाँ तो साफ साफ लिखा हुआ है कि उनकी आखिरी जो ख्वाहिश थी वसीयत लिखने की, उमर ने उनको ही पूरा करने नहीं दिया, कहा कि ये तो हजियान बकरा है, बीमार है, इसकी बात मत मानो, हमारे पास कुरान है, काफी है। हाँ, बाद में अल्लाह ने मानी ना। क्या मानी अल्लाह ने? बाद में वसीयत लिख दी अल्लाह ने? नहीं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की बात को मान लिया ना, कौन सी बात को मान लिया? कि ये ज़रूरत नहीं, कुरान ही काफ़ी है। अच्छा, अल्लाह ने कौन सी आयत में ये बात मानी है? जरा वो आयत पेश करो। नहीं, उसका डिटेल पूरा सामने क्या होगा, ऐसा ही इतना ही हो गया क्या? इसके बाद हाँ, डिटेल, हज़रत ने क्या फरमाया? हाँ ठीक है, डिटेल पेश करो कि अल्लाह ने बाद में उमर की बात मान ली, इसका डिटेल पेश करो। नहीं साहब, बहुत से ऐसा हुआ है आयतों में। बहुत सी आयत में से बस एक आयत दे जैसे दो, कहाँ है? नहीं, मतलब हज़रत अबू सुफियान, ये क्या सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत में है, जैसे खंदक। मैं और टॉपिक के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उमर की राय के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उमर के पर्दे के इसरार पर आने वाली आयत की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उमर की अजान देने के तरीके की राय पर मुत्तफिक होने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इस बात के बारे में बात कर रहा हूँ कि जब आखिरी वक्त में नबी ने पेपर और कागज मांगा वसीयत लिखने के लिए, तो उमर ने उनको देने से मना कर दिया। ये बात अल्लाह ने कहाँ मानी उमर की, जिससे उमर सही हो जाता है? मुझे इसका हवाला आपको देना है। नहीं, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के ऐसे बहुत से बातें हैं जो बाद में ठीक है, अल्लाह उसने ने बहुत सारी नमाजें पढ़ी, बहुत सारे रोजे रखे, लेकिन एक दिन जिना कर लिया। तो अब ये बताओ कि बहुत सारी नमाज पढ़ने की वजह से, रोजे रखने की वजह से, क्या उसका जिना भी नमाज हो जाएगा, इबादत हो जाएगा? नहीं होगा ना। आदमी ने जो गुनाह किया है वो गुनाह रहेगा, जो अच्छे हाँ, काम किए तौबा। हैं वो अच्छे काम रहेंगे। तो उसके 10 अच्छे काम गिना करके आप उसके जिना को अच्छा काम साबित नहीं कर सकते ना।
تو پھر آپ یہاں پر اس پہ بات کریں نا جو کمی ہے, جو خوبیاں ان کو چھوڑ دیں. ایک آدمی, آپ کو پتا ہے اس حدیث کے اندر عمر نے اللہ کی کتنی آیتوں اور نبی کے کتنے حکموں کا وائلیشن کیا, آپ کو پتا ہے؟ میں گنواتا ہوں ایک ایک کر کے آپ کو. ایک تو اللہ نے کہا ہے, آج سنو, اب سن لو, جو آپ سن لو. اللہ نے کہا ہے من اتبع اللہ والرسول, اتباع کرو اللہ کے اور اللہ کے رسول کی. پہلا گناہ عمر کا, اس نے نبی کی اتباع نہیں کی. قرآن میں اللہ نے فرمایا میرے نبی کی آواز سے اونچی آواز مت کرو. یہاں پر عمر نے منع کیا, ہنگامہ مچا, کوئرل مچا, یوں مچا, رونے لگے لوگ, یعنی کہ قرآن کی اس آیت کا وائلیشن ہو گیا. کیونکہ جب نبی کی آواز نکل نہیں رہی ہے اس وقت, وہ آخری وقت میں ہے, اس وقت یہ لوگ وہاں چیخ رہے, چلا رہے اور لڑ رہے ہیں. دوسری آیت کا وائلیشن ہو گیا. تیسری آیت, نبی جو دے وہ لے لو. نبی نے جب کچھ دینا چاہا عمر نے انکار کر دیا. تیسری آیت کی وائلیشن. نبی اللہ اور عمر جو ہے اللہ اور نبی کی بات کا انکار کر کے کافر بن گیا, کافر, ڈینائر. اور جس نے اس کی بات مان کر کے اس کی بات کا سپورٹ کیا, اس نے ان سب کو بھی کافر بنا دیا. ان سب کے گمراہ ہونے کا باعث بھی عمر بنا. اتنی ساری آیتوں کا وائلیشن کیا ہے آپ کے عمر نے یہاں پر. نہیں تو نبی نے ان کی تعریف کی نا بعد مرنے کے بعد. نہیں, جب تھے آخری میں انہی کی تو تعریف کی. آخری میں میری کیا خبر تعریف کے بعد کی کہ تمام تعریفیں عمر کے لیے ہیں جس نے مجھے کاغذ قلم دینے سے منع کر دیا, یہ تعریف کی؟ نہیں, کہ میرے دفن ہونے کے بعد دائیں طرف ابو بکر, بائیں طرف میرا عمر, حضرت عمر رضی اللہ عنہ. دکھاؤ ذرا کدھر کہا ہے رسول اللہ نے یہ حدیث پیش کرے. مدینے میں آپ علیہ السلام کے یہ بعد نہیں, مدینے میں کیا ہے وہ چھوڑ دو. یہ رسول اللہ نے یہ کدھر کہا تھا کہ میرے مرنے کے بعد دائیں طرف ابو بکر, بائیں طرف عمر کو دفنانا, یہ حدیث پیش کرو, کدھر لکھا ہوا ہے؟ دو. نہیں, میں نے حضرتوں سے سنا ہے نا. حضرتوں سے تو تم نے یہ بھی سنا ہوگا کہ ایک بڑھیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کوڑا ڈالتی تھی, یہ بھی سنا ہے کہ نہیں سنا؟ ہاں سنا ہے, وہ مسلمان ہو گئی بعد میں. ہاں, تو اس کی یہ حدیث دنیا کی کسی بھی حدیث کی کتاب میں نہیں ہے, پتہ ہے تم کو؟ جھوٹی حدیث ہے یہ. سیرت میں ہے بول کے. دکھاؤ کون سی سیرت میں. دینیات کی کتاب میں ہے. ٹھیک ہے, دکھاؤ کون سی کتاب میں ہے. دینیات. ہاں دکھاؤ نا, اسکرین شیئر کرو دنیات کی کتاب کا, دکھاؤ مجھے کہاں لکھا ہے. فون میں نہیں ہے وہ, میں نے حضرت سے سنی. وہ تمہارے فون میں ہوگی کیسے جب وہ دنیا کی کسی کتاب میں ہے ہی نہیں؟ کہاں سے آئے گی تمہارے فون میں؟ مدرسے میں پڑھاتے ہیں نا ہم کو. ہاں تو مدرسے میں وہی تو کہہ رہا ہوں, تم نے کہا کہ ہم نے حضرت سے سنا ہے, تو حضرت سے تو تم نے بہت کچھ سنا ہوگا, کیونکہ میں ان حضرتوں میں سے ایک حضرت ہوں جو آپ جیسے لوگوں کو سناتا تھا. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ کتاب, یہ حدیث یا اس طرح کی جتنی بھی باتیں آپ کے حضرت کرتے ہیں وہ سب کی سب بے بنیاد ہیں, جھوٹی ہیں. ان کی کوئی دلیل, کوئی روایت, کوئی سند کہیں بھی نہیں ملتی. آپ علیہ السلام نے کہا تھا کہ اگر میرے بعد کوئی بھی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. پیش کرو آیت, حدیث پیش تو کرو. حضرت بارہانہ ہمیشہ ہر جمعہ میں بولتے ہیں حضرت. ارے حضرت ہر جمعہ میں اگر یہ بولنے لگے کہ تم پر حلال ہو گئی تمہاری بیٹیاں, تو کیا تم اپنی بیٹیوں کے ساتھ صحبت کرو گے؟ نہیں کرو گے نا, نہیں کرو گے نا. حضرت کیوں نہیں, قرآن و حدیث سے بولتے ہیں حضرت. تو قرآن حدیث پیش کرو نا, کہاں سے بولتے ہیں وہ؟ قرآن حدیث پیش کرو مجھے جہاں سے حضرت بولتے ہیں. بخاری شریف. بتاؤ حدیث نمبر بخاری شریف کی کون سی حدیث میں رسول اللہ نے کہا ہے کہ میرے بعد نبی عمر ہوتا؟ دکھاؤ. حکایت صحابہ, فضائل اعمال. ارے بھائی, او میرے بھائی, حکایت صحابہ جو ہے وہ صحابہ کرام کے قصے ہیں, اور وہ حکایت صحابہ کے یوسف احمد کاندھلوی نے روایتوں کی کتاب سے کاپی کی, حدیث کی کتاب سے کاپی کی ہیں. اور اس فضائل اعمال میں, فضائل صدقات میں یا حکایت صحابہ میں کوڑا ڈالنے والی بوڑھی کا کوئی قصہ, کوئی ذکر نہیں ہے. تو تم جہاں سے سنتے ہو نا, تبھی تو بتا رہا ہوں تم کو, ان حضرتوں سے جن سے حضرتوں سے تم سنتے ہو نا, ان حضرتوں کے منہ پہ وہ باتیں ہیں, وہ کتابوں میں کہیں نہیں ہے. کیونکہ وہ جن کتابوں کا تم حوالہ دے رہے ہو نا, میں نے ان کتابوں کی ماسٹری کی ہوئی ہے. 6 صفات جو ہے نا, ان کے اوپر 170 پنوں کی کتاب لکھ کر کے بیٹھا ہوا ہوں میں, پی ڈی ایف فارم میں آج بھی میرے پاس موجود ہے, جس دن چاہیے اس دن لے لینا. آئی بات سمجھ میں؟ میں تبلیغی جماعت کا وہ شخص ہوں
جس نے 14 سال تبلیغی جماعت میں کام کیا ہے, چلے اور 4 مہینے کی 4 جماعتوں کو لیڈ کیا ہے امیر بن کر کے. اس لیے میں تم سے پوچھ رہا ہوں کون سی کتاب میں حدیث کی یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں جو تم کر رہے ہو؟ وہ دارالعلوم دیوبند میں پڑھاتے ہیں. ارے تو اپنے باپ کے گھر سے لاتے ہیں کتابیں چھاپ کر کے دارالعلوم دیوبند میں. کیا بیوقوفی والی بات کر رہے ہو؟ رڑکی کا رہنے والا ہوں میں, دیوبند سے 22 کلومیٹر پڑتا ہے. دیوبند کے پاس فلاس, اکبرپور, سانپلا, چھوٹا سانپلا, یہ سارے میری رشتے داروں کے گاؤں ہیں. میں وہیں پلا بڑا ہوں بھائی. کدھر سے ہے؟ میں دیوبند کے مدرسے میں پڑھا ہوں, ادھر ہی پڑھاتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ دیوبند کے مدرسے میں پڑھے ہیں تو دیوبند کے مدرسے میں آپ نے کون سی کتاب میں یہ روایتیں پڑھی ہیں, اس کتاب کا حوالہ پیش کرو. نہیں بول نہیں, مجھے صرف سنائی دے, سننا ہے. صرف سنائے گئے تو بھائی ٹھیک ہے, اگر صرف سننے پر ایمان لاتے ہو تو میں بھی آپ کو کچھ سنا دیتا ہوں, اس پر ایمان لے آؤ. اور نظام الدین نے بھی سنا ہے. ہاں ہاں, نظام الدین مرکز بنگلے والی مسجد میں آپ نے مولانا سعد, مولانا زبیر سے سنا ہوگا. انہوں نے سب بھی بولا ہے. ہاں, مولانا لاٹ صاحب سے سنا ہوگا. اور 2-4 نام بتاؤں آپ کو, کون ہوں میں, آپ پتہ ہے آپ کو؟ ہمارے محلے کی مسجد میں بھی بولتے ہیں. وہ ساری مسجدوں میں دیکھو, میرا چہرہ دیکھو, وہ ساری مسجدوں میں بھی بول کے آیا ہوں. میں نے بھی بیٹھ کر کے ممبر پر مرکزوں میں بیان کیے ہیں. میں نے بھی تشکیل کی ہے چلے 4 مہینے کی. مگر میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ یہ جو آپ باتیں بول رہے ہو یہ کون سی کتاب میں لکھی ہوئی ہیں؟ ہم کو وہ بول رہے تھے کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں, ان پر کچھ ڈاؤٹ نہیں کرنے کا, مان لینے کا. اس لیے ہم علماء انبیاء کے وارث ہیں, جبکہ قرآن کی وہ آیت تم نے نہیں پڑھی جس میں لکھا ہوگا کہ انبیاء کی میراث اور انبیاء کی نبوت میں کہ کوئی وارث نہیں ہوتا. قرآن کے اندر آیت ہے کہ انبیاء کی میراث کا اور انبیاء کے علم کا کوئی وارث نہیں ہوتا. قرآن کی آیت کے خلاف عقیدہ ہے یہ تبلیغی جماعت والوں کا کہ علماء جو ہے وہ انبیاء کے وارث نہیں ہو سکتے, کیونکہ قرآن منع کر رہا ہے. لیکن ہم کو وہ بولتے ہیں. اچھا آصف بھائی, میرے کو ایک بات بتائیے کہ آپ سپوز ایک کلاس میں بیٹھے ہیں اور آپ کا ٹیچر آپ کو کوئی چیز سمجھا رہا ہے کسی بھی ایک ٹاپک میں. اس کے بعد پورا ٹاپک سمجھانے کے بعد ٹیچر آپ کو کہے کہ مجھ سے سوال پوچھو کہ میں نے جو پڑھایا ہے تم کو اس کو ویریفائی کرو, سوال پوچھو وہ صحیح ہے کہ نہیں, وہ ٹیکنیک صحیح ہے کہ نہیں. اور ایک ٹیچر آتا ہے جو بولتا ہے کہ میں نے تم کو جو پڑھا دیا وہی صحیح ہے, اس کے بعد کوئی سوال پوچھو ہی مت. تو دونوں ٹیچر میں سے کون سے ٹیچر کو آپ زیادہ ریلائی کرو گے, جس کو آپ ویریفائی کر پاؤ گے یا پھر جو بولے کہ نہیں میرا بولنے والا ہی صحیح ہے؟ آصف بھائی بتائیے. تو جو بولتا ہے کہ ویریفائی بھی کر سکتے تو کرو. ایگزیکٹلی. لیکن دیکھیے یہ پورا اسلام ٹکا ہوا ہے کہ کچھ اسٹرکٹ رول اور آرڈرز کے پیچھے. جیسے جب آدم اور حابیل قابل تھے تب انہوں نے وہاں پہ الاؤ کر دیا کہ اپنے سگے بہنوں کے ساتھ آپ لوگ کر سکتے ہو, لیکن بعد میں آ کے پھر وہ اسٹرکٹ رول دیتے کہ نہیں یہاں پہ آ کے میں روک لگاتا ہوں. تو آپ ویریفائی کر سکتے ہو کسی بھی چیز کو لے کے. تو جہاں پہ دیکھیے کہ کچھ اسٹرکٹ سیٹ آف رول دے دیا جاتا ہے اور بولا جاتا ہے کہ آپ اس پہ کوئی سوال ہی نہیں اٹھا سکتے, تو مان لینا کہ ناٹ اونلی اسلام پہ, یہ ہول ورلڈ کے سارے طریقے کے ٹیچنگز پہ اپلائی ہوتا ہے. جب بھی کوئی ٹیچر بول دے کہ میرے ٹیچنگز کے اوپر آپ کوئی سوال ہی نہیں اٹھا سکتے, مان کے چلو کہ ایک سوال اس پورے ٹیچنگ کو کھوکھلا کر سکتا ہے. اس وجہ سے سوال پوچھنے پہ ہی روک لگایا جاتا ہے. تو اپنا تھوڑا جو لاجیکل مطلب دماغ ہے نا یا پھر اپنا تھوڑا لاجیکل تھنکنگ ہے اس کو تھوڑا اگر گرو کرے تو آپ کو بہت سارے چیزیں ریئلائز ہوتی ہے کہ سوال پوچھنے پہ روک کہاں پہ لگایا جاتا ہے. جی سدھارتھ بھائی, سوری ٹو انٹرپٹ, آپ کنٹینیو کریں. جی اسلام میں عقل کا دخل نہیں ہے. آپ نے بہت اچھے سے سمجھایا بھائی کو, لاجیکلی سمجھایا. نبی کو جو ہے انکار کرنے والا, نبی کی بات کا ڈینائی کرنے والا ایک شخص جو نبی کی موجودگی میں آخری وقت میں اس کی آخری وصیت کو پوری کرنے سے روک رہا ہے, وہ کس طریقے سے آپ کے لیے ایک معتبر شخص ہے, ایک ایمان والا میں نے شخص. تبھی کہا نا مجھے جو علم نہیں ہے میں اس کے بارے میں نہیں بولتا. مطلب میں نے سمجھا کہ بات حضور نے ان کو تعریف کی نا, لیکن پتہ نہیں اس کا ڈیٹیل کیا ہے, اس کے آگے پیچھے کچھ اس کے بعد کیا کیا حضور نے معلوم نہیں نا.
देखो इसके बाद हुजूर ने कुछ हुजूर भी ने नहीं हमको किया, इनकार क्योंकि कर दिया इसके क्या? बाद सुन ले, अगर हुजूर रहते और हुजूर इस पे कोई बात करते या उन्हें माफ करते तो वो मसला एक अलग हो जाता। लेकिन जब इसके बाद हुजूर रहे ही नहीं, उनका इंतकाल हो गया, तो फिर भाई इंतकाल होने के बाद तो हुजूर कुछ नहीं कर सकते, और कुरान की आयतें भी उसके बाद आना बंद हो गई, क्योंकि वो पहले ही बंद हो गई थी। हज्जतुल वदा के मौके पे आखिरी आयत कुरान की नाजिल हुई है। तो जिस वक्त का ये वाकया है उस वक्त कुरान की आयतें भी नाजिल नहीं हो रही थी, तो हुजूर ने ना कुछ कहा इसके बाद, और ना ही अल्लाह ने कुछ कहा, लिहाजा आपके हजरत उमर इस गुनाह से बरी नहीं है। इसके इसलिए बाद बताइए, तो हुजूर ने सिर्फ सिर्फ पेशाब किया, मुंह तो बर्तन मंगाया, मुंह और गए, इंतकाल कर गए बस ये किया। जी, वो तो बदरी इंतकाल। साहबा है ना, उनको तो अरे भाई तो, जन्नत की अरे तो ओके, बदरी साहबा हैं, और बदरी साहबा जो है वो अल्लाह माफ जन्नत में करेगा। जाए, बदरी साहबा जन्नत में जाएंगे, आपका ये कहना है आरिफ भाई? हाँ, वो 10 ऐसे साहबी हैं जो जन्नत तो पहले पक्की हो तो गई, हजरत हजरत उसमें अली भी बाकी बदरी साहबा भी। साहबा हैं। सुनो, हजरत अली भी बदरी साहबा हैं, वो भी जन्नत जाएंगे फिर तो। हाँ, कुछ भी गुनाह करें अल्लाह गुनाह माफ कर देगा, कुछ भी गुनाह करें बदरी साहबा को, ओके, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस का क्या शिरक की करोगे वजह से। कि अगर एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के साथ तलवार लेकर के लड़े और उनमें से एक मारा जाए तो वो दोनों जहन्नमी हैं, फिर रसूलुल्लाह की इस हदीस का क्या करोगे? हाँ, अगर क्यों, सही है ना, अगर एक को सही है छोड़ ना? देगा तो ठीक जो है, अब हक पर है वो जन्नत है, जो हक ठीक है, पर मैं है, हाँ मैं बताता हूँ ना कौन हक पर है जो कौन हक ना पर हक है पर है, अभी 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 फैसला आपको दे दूंगा करने का। चले पहले हदीस देख लेते हैं, रसूलुल्लाह की हदीस क्या है। ये देखें, सही बुखारी की हदीस नंबर 31 है। Narrated Al-Ahnaf bin Qais, while I was going to help this man, Ali ibn Abi Talib, Abu Bakr met me and asked, "Where are you going?" I replied, "I am going to help Ali." He said, "Go back, for I have heard Allah's Messenger saying, when two Muslims fight with each other with sword, both the murderer as well as the murdered will go to the hellfire." I said, "O Allah's Messenger, it is all right for murderer, but what about the murdered one?" Allah's Messenger replied, "He surely had the intention to kill his companion." एक आदमी जिसका नाम अल अहनाब बिन कैस है, ये उस वक्त अली की मदद करने के लिए अपने घर से चला जिस वक्त अली की लड़ाई हो रही थी हजरत आयशा के साथ। आसिफ भाई, किसके साथ हो रही थी? हजरत आयशा के साथ लड़ाई चल रही थी, अली अली की। जहां पर कहा जा रहा है कि जब ये अली इब्न अबी तालिब की मदद करने के लिए चला है, तो इन्हें अबू बकर ने ये कहा है कि वापस चले जाओ, किसी की मदद मत करो दूसरे मुसलमान के खिलाफ, क्योंकि मैंने सुना है रसूल अल्लाह से कि जब दो मुसलमान तलवार के साथ एक दूसरे से लड़ें और उनमें से एक कत्ल हो जाए, वो दोनों जहन्नम में जाएंगे। तो मैंने अल्लाह के रसूल से पूछा कि चलो जिसने कत्ल किया उसका तो समझ में आता है, लेकिन जो कत्ल हुआ वो क्यों जाएगा? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया क्योंकि वो भी दूसरे को कत्ल ही करना चाहता था। लिहाजा ये हदीस के मुताबिक वो दोनों मुसलमान जो कत्ल हो रहे हैं और कत्ल कर रहे हैं वो दोनों जहन्नमी हैं। बाद में हजरत अली की और हजरत आयशा की लड़ाई हुई है, ठीक है, जंग सिफ़ीन जिसको कहा जाता है, जिसमें बहुत सारे सहाबा जो है वो कत्ल कर दिए गए। अब आप मुझको ये बताओ, अली और आयशा जहन्नम में जाएंगे कि जन्नत में? वो जन्नतुल फिरदौस में जाएंगे ना, वो जन्नत की खातून है, वो शेर है अल्लाह के। हाँ, लेकिन वो मुसलमान के खिलाफ लड़े हैं तलवार से और एक दूसरे को कत्ल किया है, तो इस हिसाब से उनको जहन्नम में जाना चाहिए, जन्नत में नहीं, कैसे अल्लाह जाएंगे? माफ कर दिया ना, अल्लाह माफ कर देगा, अच्छा, अल्लाह ने कौन क्योंकि सी वो आयत में कहा, अल्लाह ने कौन सी आयत में कहा कि मैंने माफ कर दिया इनको? हाँ, अल्लाह हम जब भी सहाबी को कहते हैं, हम क्या कहते हैं, रज़ी अल्लाह अन्हु, अल्लाह उनसे राज़ी, वो अल्लाह से राज़ी, तो होगा अरे ना, यार वो भाई, जन्नत में। आसिफ भाई, तुम फिर बात को नहीं समझ रहे हो। मैंने तुम्हें अभी समझाया था 5 मिनट लेकर के कि रज़ी अल्लाह अजमईन कहा गया है बदरी साहबाओं के लिए, लेकिन नहीं, सारे उस सहाबा को आयत, कहते हैं। हाँ तो उस आयत के साथ में रसूल अल्लाह की हदीस कॉन्ट्रडिक्ट कर रही है। अब मुझे बताओ कि उस आयत के मुताबिक ये जन्नत में जाएंगे कि इस हदीस के मुताबिक ये जहन्नम में जाएंगे? यही तो सवाल कर रहा हूँ आपसे। ये गलती उन दोनों की नहीं है ना, मिसअंडरस्टैंडिंग से हो गई जंग। ठीक है, मिसअंडरस्टैंडिंग से हो गई, लेकिन तलवार लेकर के लड़े। तो
अब बताओ। हाँ तलवार लेके लड़े, लेकिन कोई और बीच में तो यहाँ पर यहूदी अंडरस्टैंडिंग कोई और मिसअंडरस्टैंडिंग की शर्त ही नहीं है। इस हदीस में सीधा कहा गया अगर दो मुसलमान लड़े और एक कत्ल हो जाए दोनों जहन्नम में जाएंगे। अब बताओ अली जहन्नम में जाएगा कि जन्नत में जाएगा? वही तो बोल रहा हूँ, अल्लाह माफ कर देंगे उनको, उनके लिए एक्सेप्शन है, और हमारे लिए किधर हम किधर है इस हदीस में एक्सेप्शन? दिखाओ किसी के लिए एक्सेप्शन है वो दिखाओ इस हदीस में किधर है कि इनके लिए एक्सेप्शन है सिवाय इनके। कहाँ लिखा हुआ है? यहाँ तो सीधा लिखा हुआ है दो मुसलमान, when two Muslim fight each other। वो जो है वो जाती मामलों के लिए है, जाती मामला नहीं था ना, यहाँ खिलाफत की क्वेश्चन था इसलिए। ठीक है, आयशा का जाती खिलाफत से क्या लेना देना है? एक मिनट, आप कह रहे हो जाती मामला नहीं है, आयशा उमैया का में है खिलाफत से क्या लेना देना था? वो उमैया इसके हैं, वो बनु हाशिम है, बनु उमैया है ना। जो भी है आयशा का खिलाफत से क्या लेना देना था? भाई आप कह रहे हो जाती मामला नहीं है, तो मुझे बताओ हजरत आयशा का खिलाफत में क्या मामला था? वो हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के साइड में थे। ओके, तो हजरत उस्मान को अली ने कत्ल किया था? नहीं, खारिजों ने। तो फिर अली के साथ लड़ने की क्या जरूरत थी आयशा को? नहीं, वो और एक जमात थी खारिजों की, वो उनके अरे तो वो खारिजों की जमात अली की तरफ से लड़ रही थी ना, अली लीड कर रहे थे ना उस जमात को। हाँ वो आले बैत में थे ना, इसलिए। ठीक है, तो फिर अली जब लीड कर रहे हैं खारिजों की जमात को, तो अब खारिजों का गुनाह नहीं रहेगा, ये अली का भी गुनाह हो गया, क्योंकि अली भी उस लड़ाई में तलवार लेकर के शामिल हो गए। और उस लड़ाई में सुन लो पहले, उस लड़ाई में जो है बहुत सारे सहाबा, इकरमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी और बाकी सहाबा भी उस लड़ाई में लड़े और कत्ल हुए। बहुत सारे सहाबी इसमें कत्ल कर दिए गए। वही सहाबा जो बदरी सहाबा थे जिनको जन्नत की बशारत मिल गई थी, वो इस लड़ाई में कत्ल हुए हैं। जबकि रसूलुल्लाह की हदीस है कि दो मुसलमान अगर तलवार से लड़े और एक कत्ल हो जाए तो दोनों जहन्नमी है। अब बस मुझे ये बता दो कि पहला फितना, यार वो जो भी था, तुम बात ही नहीं समझ रहे, वो कुछ भी था, लेकिन जब दो मुसलमान लड़ेंगे और एक कत्ल होगा दोनों जहन्नम में जाएंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़ेह हदीस है, अबू बकर बयान कर रहे हैं। तो अब आप ये बता दो कि वो, अरे यार फिर से, अबे भाई बेवकूफ आदमी, तुम जितने भी रीजन दोगे मैं कहूंगा वो सारे इनवैलिड रीजन है, क्योंकि इस हदीस के अंदर एक्सेप्शन नहीं है किसी भी रीजन की। बात को समझो, अगर इस हदीस में कहा गया होता इनको छोड़कर या इस हालात को छोड़कर या उस हालात को छोड़कर तो बात समझ में आती। ये हदीस जनरल हदीस है, सबके ऊपर अप्लाई होती है, इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है। नहीं, उलमा ने उसको एक्सपेंड किया है, उसकी मीनिंग दिया है ना। फिर उलेमा पे आ गए, अब फिर उलेमा पे मैं कह रहा हूं उलेमा का कौल जो है वो अल्लाह की आयतें और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से बढ़कर नहीं है। अगर आपके पास अल्लाह का कलाम मौजूद है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़ेह सही हदीस मौजूद है, तो उलमा उसके खिलाफ अपना अकवाल पेश कर ही नहीं सकते। अगर करते हैं तो वो सारे के सारे गुमराह हैं, जहन्नमी है, उलमा सू है वो। तुमने कभी उलमा सू के बारे में नहीं सुना? उलमा सू क्या होते हैं? वो भी आलिम ही होते हैं, जो खिलाफ इस्लाम बोलते हैं वो उलमा सू हैं। एग्जैक्टली, तो वो भी आलिम ही हैं, पता है आपको। और वो कहाँ जाएंगे? उलमा सू कहाँ जाएंगे? वो जहन्नम में जाएंगे। तो बस, तो फिर तुम उलमा के बिहाफ पर जिस हदीस को झुठला रहे हो, हम उलमा हक पे जाते हैं। ठीक है, तो भाई तुम्हें कैसे पता चलेगा कि कौन उलमाए हक है और कौन उलमाए सू है? ऐसे ही पता चलेगा ना कि वो कुरान और हदीस के खिलाफ बात नहीं कर रहे होंगे तो उलमाए हक हैं, और कुरान और हदीस के खिलाफ बात कर रहे होंगे तो उलमा सू है। यही तो बात है ना। हाँ। तो जो हदीस तुम्हारे सामने है सही बुखारी की, अगर इसके खिलाफ कोई उलमा बात कर रहा है तो वो तो उलमाए सू है। हक कहाँ है वो? नहीं, उसका वे अच्छा एक्सप्लेन करते हैं इसलिए। हाँ, तो कैसे एक्सप्लेन करेगा हदीस के खिलाफ? यही तो समझा रहा हूं तुमको मेरे भाई। हदीस के खिलाफ अगर कोई उलमा एक्सप्लेनेशन दे रहा है तो वो उलमाए सू है, क्योंकि वो हदीस के खिलाफ जा रहा है। नहीं, उसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन देते हैं जो मुझे माइंड में नहीं आ रहा है। उसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन है वो। मैं कहता हूं उसकी एक्सप्लेनेशन अल्लाह का कलाम थोड़ा ना बन जाएगी। नहीं, उनको अच्छा इल्म होता है ना हदीसों का जो पढ़ते हैं। तो अच्छा इल्म तो मुझे भी है। मैं भी कह रहा हूं कि वो सारे के सारे उलमा जो है वो जहन्नमी है, क्योंकि अल्लाह ने खुद फरमाया है कि जहन्नम की जो आग है ना, सुनो पहले सुन लो,
जहन्नम की जो आग है उसको जो है अल्लाह मुनाफिकीन और उलमाए शू को डाल करके भड़काएगा। सबसे पहले जो जहन्नम में दाखिल किए जाएंगे ना वो उलमा शू हैं, सबसे पहले, हाँ काफिरों से भी बेशक पहले। ठीक बेशक। है, तो जो वो सारे के सारे तो जहन्नमी हैं जिनकी एक्सप्लेनेशन की आप बात कर रहे हो, क्योंकि वो हदीस के खिलाफ जा रहे हैं। नहीं, वो हदीस को साबित करके ही एक्सप्लेनेशन देते हैं, लेकिन मुझे अच्छा मालूम लाओ नहीं होता है। लाओ लाओ एक्सप्लेनेशन दो मुझे किसी मौलवी की जो उसने हदीस से साबित की, दे दो चलो। हाँ, मैं हजरत से सुनता हूँ, लेकिन वो याद नहीं आ रहा। उफ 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 उफ। नहीं, जब आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए उससे पहले तो अल्लाह फरिश्ते ने कहा था ना, अल्लाह रब्बुल इज्जत से ऐसी मखलूक पैदा करोगे जो आपस में लड़ेंगे, लेकिन हम अल्लाह बोले कि टेस्ट के लिए भेजा है कि कौन अच्छे अमल करेगा। हेलो, अब टेस्ट पे अगर जा रहे हो तो टेस्ट पे भी बात कर लेंगे, लेकिन बस मुझे सिर्फ 1 मिनट ठहर करके अब यहाँ ये बताओ कि जब अब तक तुम ये कह रहे थे कि उलमा सू एक्सप्लेन करते हैं और सब बातें करते हैं इसलिए हम मानते हैं, तो जब मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं तो या तो मेरी एक्सप्लेनेशन को काउंटर करके उसको गलत साबित करो, और ये नहीं कर सकते तो मानो। 2 ही तो रास्ते हैं तुम्हारे पास, तीसरा तो कोई रास्ता है ही नहीं। मैं मुझे वही एक बोला कि मुझे एक सवाल का जवाब दो, सुनो, मुझे एक सवाल का जवाब दो। अगर तुम्हारे 4 बेटे हैं, समझना सवाल को गहराई से और फिर जवाब देना आसिफ भाई। अगर आपके 4 बेटे हैं, उसमें से एक बेटा आपको अब्बू पुकारता है, एक बेटा आपको पापा कहता है, एक बेटा आपको डैडी कहता है, और एक बेटा जो है आपका वो आपको पिताजी कहता है, तो क्या आप अपने उन 4 बच्चों को ये हुक्म देंगे कि जब तक ये 3 उसी तरीके से मुझे ना पुकारे जिस तरीके से तू पुकार रहा है? चलो एग्जाम्पल के तौर पे अब्बू चूज कर लेते हैं कि जो अब्बू कहता है वो उसको ये कहेगा, आप उसको ये कहोगे आपके बेटे को, जो अब्बू कहता है आपको, कि जब तक ये मेरे तीनों बेटे जो कि मुझे डैडी पापा और पिताजी कह रहे हैं, जब तक ये अब्बू ना कहें, इनके साथ तू लड़, और अगर ये इस बात से बाज ना आए तो इनकी गर्दन काट दे। क्या आप अपने बेटों को ऐसा हुक्म देना पसंद करोगे? ईमानदारी से बताना। बेटे को कहेंगे कि उनको जाके बोल, अगर वो माने तो सही, नहीं माने तो उनका हाल को छोड़ दे। ओके, ये तो नहीं कहोगे कि उसको जाकर के कत्ल कर दे? और मुझे पसंद है अब्बू नहीं कहना। नहीं, मुझे मुझे मेरी मुझे मेरे नाफरमानी सवाल मुझे नाफरमानी मेरे मेरे सवाल सुनो, आपका जवाब आगे, मेरे सवाल सुनो। आप अपने उस बेटे को ये तो नहीं कहोगे ना कि जाकर के जो है अगर वो नहीं मानते हैं तो उनकी गर्दन काट दे, ये तो नहीं कहोगे ना? अगर नहीं मानते और फसाद नहीं मचाते तो ठीक है। ओके, तो फिर ये बताओ अलग मुझे, तो ठीक है, तो फिर ये बताओ मुझे कि जब तुम एक बाप होकर के 4 बेटों के अपने बेटों को ये हुक्म नहीं दोगे कि जाकर के दूसरे बेटे की गर्दन काट डालो, तो फिर एक अल्लाह जो तमाम कायनात का मालिक है और खालिक है, वो अपने मुसलमान बच्चों को ये हुक्म कैसे दे सकता है? कातिलुल्लज़ीन ला युमिनून बिल्लाहि वला बिल आखिर वला युहर्रिमून मा हर्रमल्लाहु व रसूलुहु वला यदीनून दीनल हक़्क़ि मिनल्लज़ीन ऊतुल किताब हत्ता युअतुल जिज़यति अन यदि वहुम सागिरून। बेशक इन लोगों के साथ जंग करो जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान नहीं लाते, जब तक के ये दीन हक यानी इस्लाम को कबूल ना कर लें और उसको हराम नहीं मानते जिसको अल्लाह के रसूल ने हराम किया है, और अपने हाथों से जिजिया दे करके छोटे और मातहत बन करके जीना अख्तियार नहीं करते। फिर तुम्हारा खुदा अपने मुसलमानों को यह हुक्म कैसे दे सकता है जब तुम एक बाप होकर के अपने बच्चों के बारे में यह हुक्म नहीं दे सकते? आंसर। हाँ, अल्लाह है ना, वो उन्हीं को बनाया, लेकिन वो क्या मतलब करे, तुम ये कह रहे हो कि तुम्हारा अल्लाह जो है, मगर तुम्हारा अल्लाह जो है वो तुम वो सोच में लॉजिक में तुम्हारे से भी गया गुजरा है, तुम ये कह रहे हो? नहीं, वो कुफ्र है ना, शिरक है ना, शिरक को। अरे तो ठीक है, तो जो तुझे पिताजी कह रहा है, पापा कह रहा है, डैडी कह रहा है, वो भी शिरक कर रहा है, क्योंकि वो गैरों का तरीके पे तुझे पुकार रहा है भाई। तेरे तरीके पे सिर्फ अब्बू वाला पुकार रहा है। जब तुम इसको ये हुक्म नहीं दे सकते तो फिर वो अल्लाह कैसे हुक्म दे सकता है, ये बताओ। नहीं, स्टार्टिंग में अल्लाह ही बोलते थे सभी, बाद में मूर्ति को पूजा करने लगे। फिर से एक और ब्लेंडर मार दिया। मतलब मेरे सवाल का जवाब नहीं है तो इधर उधर जाओगे, सब अल्लाह बोलते थे, सब दल्ला बोलते थे, सब बल्ला बोलते, क्या फायदा इन सब बातों से? मैं अभी रेफरेंस मांगूंगा तुम्हारी पैंट गीली हो जाएगी, आगे से पीछे से पीली हो जाएगी, तुम दे नहीं पाओगे रेफरेंस अभी अगर मैं मांग लूंगा,
تو کیوں ایسا دعویٰ کرنا جس کو تم ثابت نہیں کر سکتے؟ نہیں، اسٹارٹنگ حضرت آدم علیہ السلام کے ٹائم پر صرف اللہ ہی تھے نا. اوکے، کوئی دھرم اگر نہیں تھا آدم کہ علیہ جس میں السلام کے ٹائم سنو، آدم علیہ السلام کے ٹائم پہ صرف اللہ تھے، ان کو اللہ بولا جاتا ہے، تو آدم کی کتاب مجھے اللہ دکھا ہوا لکھا ہو کہاں ہے؟ لاؤ پیش کرو. ان کی شریعت نہیں ہے نا، اب وہ ختم ہو گئی وہ. ارے موجود ہے اب بھی، تمہارے پاس نہیں ہے تو کیا دنیا کے پاس نہیں ہے؟ کنزا ربا، سدرا ربا، بک آف ایڈم آلریڈی موجود ہے، آدم کی کتاب گنزا وہ ربا کے نام کرپٹ سے ہو گئی، موجود ہے، پڑھو. وہ کرپٹ ہو گئی نا. اچھا وہ کرپٹ ہو گئی ہے تو اللہ کا مطلب نام بھی چینج ہو گیا اس کے اندر، ہے نا، اس کے اندر اللہ کا نام بھی ہاں، چینج ہو گیا. وہ لوگوں نے بدل دیا. جو تورات نازل اللہ کری تھی اللہ نے، صرف ایک منٹ، جو تورات اور انجیل نازل کری تھی اللہ نے، وہ بھی کرپٹ ہو گئی. ہاں، اوکے، تو قرآن کیوں کہہ رہا ہے کہ تم جب ان کے پاس وہ آیتیں آ گئی جو ان کی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے، ان کی کتابوں کو صادق سچا کہنے والی ہے، یہ اب بھی اس آیت کا انکار کرتے ہیں. اگر وہ کتابیں چینج ہو گئی تھی، اگر وہ کرپٹ ہو گئی تھی، تو اللہ ان کی اوتھینٹیکیشن کیوں دے رہا ہے قرآن کے اندر؟ اسٹارٹنگ میں ورجنل تھی، لیکن بعد میں ارے بھائی جب نبی رسول اللہ آ گئے تب اوریجنل تھی کہ تب کرپٹ تھی؟ آپ علیہ السلام کے وقت وہ سب کرپٹ ہو گئی تھی. اوکے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن اتارتے ان ہوئے اللہ کیوں کہہ رہا ہے کہ تورات اور انجیل، جو لوگ تورات اور انجیل کو فالو نہیں کرتے وہ کسی بھی حق پر نہیں ہے جب وہ کرپٹ ہو گئی ہیں؟ تو کرپٹ کتابوں کی اوتھینٹیکیشن کیوں کر رہا ہے آپ کا اللہ قرآن میں؟ بتاؤ. وہ کرپٹ ہو گئی تھی جب قرآن آیا تھا، تب کرپٹ آپ کے رسول اللہ نے ایک یہودی مدرسے میں جب ان کو بلایا گیا دو زانی کا فیصلہ کرنے کے لیے، آپ کے رسول اللہ گئے، ریاض الصالحین کی حدیث ہے، کھول کر کے پڑھ لینا. ان کو بلایا گیا کف میں، یعنی کہ ان کے اپنے مدرسے میں یہودیوں کے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے دو لوگوں نے زنا کیا، ان کا فیصلہ کرو. تو آپ کے رسول نے کہا تورات لے کر کے آؤ. اب وہ جو ان کے مدرسے میں ان کے اسکول میں جو تورات رکھی تھی وہ لائی گئی. رسول اللہ نے اپنے نیچے سے تکیہ نکال کر کے رکھا، اس کے اوپر تورات رکھے اور اس پر ہاتھ رکھ کر کے کہا میں ایمان لایا اس کتاب پر اور اس کتاب کے نازل کرنے والے پر. تو آپ کا نبی کیا ایک بدلی ہوئی کرپٹ کتاب کے اوپر ایمان لے کر کے آیا؟ بتاؤ مجھے. قرآن سے پہلے کیا، نبوت سے پہلے کیا؟ اچھا، تو مطلب محمد نبی جو ہے وہ قرآن کے آنے سے پہلے بن گیا تھا، قرآن بعد میں آئی ہے نا. محمد نے ہجرت مدینہ میں قرآن کے آنے سے پہلے کر لی تھی، ہے نا، بعد میں قرآن آئی. ارے بھائی جب وہ بادشاہ بن گئے مدینہ کے، مدینے کا ہے نا، جب ہاں جی، جب واقعہ مدینہ کا ہے نا. دعوت مرتد بھائی، جب رسول اللہ مائگریٹ ہو کر مدینہ آ گئے، مشرکین کے ساتھ جنگ ہو گئی، کعبے کو رسول اللہ نے فتح کر لیا، وہاں کے سارے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا، اور انہوں نے مدینہ کے کانسٹیٹیوشن کے نام سے میثاق مدینہ کو بنایا اور وہ قانون جو ہے اپلائی کر دیا، جس کے بادشاہ محمد رسول اللہ تھے اس وقت علاقے کے. تو اس علاقے میں جتنے بھی یہودی رہتے تھے وہ اپنے بادشاہ کے پاس گئے تھے اپنا فیصلہ کروانے کے لیے. تب تک قرآن آلریڈی نازل ہو کر کے اسٹیبلش ہو چکا تھا، اور تب انہوں نے تورات منگائی اور اس کا ہاتھ رکھ کر کے کہا کہ میں ایمان لایا اس کتاب پر، اس کتاب کے نازل کرنے والے پر. یہ بھائی مجھے کہہ رہا بیٹھ کر کے وہ کرپٹ ہو گئی. اور مدینہ سے پہلے تو مکہ میں 13 سال رہے، نبوت آ چکی تھی تبھی بھائی. 13 سال تو مکہ میں رہے نا رسول اللہ. تو ان کو یہ نہیں پتا نبوت کے بعد اب کے جو ہے واقعے دیکھیے دعوت مرتد بھائی، اب اس بھائی کے لیے نہ تو قرآن حجت ہے نہ حدیث حجت ہے، اب اس کے لیے کچھ حجت نہیں ہے. اب یہ پھر سے اپنا خود ساختہ اصول بتا رہا. میں پوچھوں گا کہاں سے آیا، کہتا حضرت سے سنا میں نے، حضرت سے سنا میں نے، کتاب کرپٹ ہو گئی تھی. ابھی مانگ لو قرآن کی کون سی آیت ہے. اچھا سنو، قرآن کی ایک آیت پیش کرو جس میں کہا گیا ہو کہ پچھلی کتابیں جو ہے کرپٹ ہو گئی ہے. اور میں تمہیں قرآن سے پیش کرتا ہوں کہ قرآن خود کہتا ہے کہ اللہ کا جو کلام ہے وہ لا مبدل ہے، یہ بدلا نہیں جا سکتا. اللہ کا کلام کبھی نہیں بدلا جا سکتا. تو جب اللہ کا کلام بدلا نہیں جا سکتا تو تورات اور انجیل تو اللہ کا کلام ہے، کیسے بدل سکتا ہے؟ کیونکہ اللہ نے ان کو محفوظ رکھنے کی قسم نہیں کھائی نا، قرآن کو محفوظ رکھنے ابے کی قسم. بے وقوف آدمی، محفوظ رکھنے کی قسم کھائے یا نہ کھائے، اگر اللہ کا کلام ہے تو وہ بدلا نہیں جا سکتا. واضح آیت ہے، چاہے اللہ قسم کھائے یا نہ کھائے. اور اللہ نے قرآن کو بھی محفوظ رکھنے کی قسم نہیں کھائی. سمجھ رہے ہو؟ صرف یہ کہا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، میں نے ہی یہ ذکر نازل کیا، میں اس کی حفاظت کروں گا. حفاظت کروں گا، قسم نہیں کھائی. وہی حفاظت تو وہ قرآن نہیں ہے. ایک منٹ، تو وہ قرآن نہیں ہے، وہ ذکر ہے جس کو محفوظ کرنے کی بات کری ہے. قرآن کو محفوظ کرنے کی بات نہیں کری اللہ نے. مجھے دکھاؤ قرآن کا لفظ کہاں ہے اس میں. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ میں قرآن کا لفظ دکھاؤ کہاں ہے. ذکر ہے وہ.
क़यामत तक मैं इसकी हिफाजत करूंगा, लेकिन पिछली किताबें खराब हो किसकी गई हिफाजत, करके किसकी हिफाजत करूंगा, वही तो पूछ रहा हूँ, किसकी हिफाजत? कुरान की, जिक्र नहीं, क़यामत की कुरान का लफ्ज ही हो नहीं है, सकती जिक्र का लफ्ज है, जिक्र का लफ्ज है भाई, कुरान का लफ्ज ही नहीं है। कुरान मतलब उसके अंदर जो कलिमात हैं वही ना, कुरान पाक वही। अरे यार कलिमात की भी बात नहीं हो रही है, बात हो रही है जिक्र की। मैं दिखाता हूं तुमको, तुमको नहीं समझ में आना ना शायद, ये लो तुमको दिखाता हूं, आयत ही दिखा देता हूं तुमको। तुम मतलब क्यों इतनी दो नंबरी करते हो यार? सूरह हिजर की आयत नंबर 9 है, ये लेकर के आता हूं स्क्रीन पे। अच्छा शमीर भाई, अल्लाह की बात पे भी तभी यकीन करना है कि वो कुछ करेगा अगर वो कसम खा के बोले तो। तो बस सर, ये तो फिर अलग अलग टॉपिक पे बात चली जाती रहेगी। इस भाई को मैं पहले आयत दिखा दूं। भाई तुमने तो कभी पढ़ी भी नहीं होगी कुरान में, तुमने तो सिर्फ अपने हजरतों से सुना ही होगा इस आयत के बारे में। ये है वो आयत, सूरह हिजर की आयत नंबर 9 है, ये 15 की 9। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, इट इज सर्टेनली वी हु हैज रिवील्ड द रिमाइंडर एंड इट इज सर्टेनली वी हु विल प्रिजर्व इट। हम ही ने ये जिक्र नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे, जिक्र नॉट कुरान। इस पूरी आयत में मुझे कुरान का लफ्ज दिखा दो भाई, कहां है? उसके सेकंड में है ना, सेकंड। कौन सी सेकंड में? इंडीड इट इज वी हु सेंड डाउन द मैसेज। रिमाइंडर है भाई, कुरान नहीं है, नीचे रिमाइंडर। ओके, सेकंड कहां है? हाँ, अबे भाई ये अबे भाई ये ब्रैकेट में है, ब्रैकेट को हम नहीं मानते, क्योंकि ब्रैकेट कुरान की आयत का अल्फाज नहीं होता। ब्रैकेट अपने मुल्ला ने खुद डाला होता है अपनी मर्जी से, हम ब्रैकेट नहीं मानते, हम मानते हैं सिर्फ टेक्स्ट को, अरबिक टेक्स्ट को। वो कलाम इलाही है ना, उसको आसान करने के लिए हजरत होते हैं। और भाई कलाम इलाही तौरात भी था, कलाम इलाही इंजील भी था, कलाम इलाही जो है इब्राहिम के सहीफे भी थे, कलाम इलाही यूसुफ के सहीफे भी थे, कलाम इलाही जबूर भी था। कुरान है, कलाम इलाही सिर्फ कुरान है, सब बाकी अच्छा तो फिर तौरात और इंजील क्या है? एक मिनट, फिर तौरात और इंजील क्या है? करप्ट हो गए वो किताब। अरे वो कलाम इलाही था कि नहीं था करप्ट होने से पहले? किताब इलाही था, कलाम नहीं था। हाँ कलाम है। ओए होए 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 होए। और ये इल्म तुमको कुरान की कौन सी आयत से मिला कि वो कलाम इलाही नहीं था, किताब इलाही था? जरा इसका हवाला पेश करो फिर से। हजरत ने बोला ना, हजरत ने बोला। ये हजरत को ही लिया भाई बुला करके इधर, कहाँ है हजरत वो? अच्छा मैं बस बीच में 1 सेकंड लूंगा, सॉरी दावत मुर्तद भाई। आसिफ भाई बस एक चीज जस्ट याद रखिए, स्टार्टिंग से डिस्कशन बहुत परफेक्ट चल रहा था, लेकिन जैसे ही कोई भी डिस्कशन के बीच में ना आप एक रेजिस्टेंस मोड पे चले जाते हो, तो ना वो डिस्कशन से ना तो आप खुद कुछ ऑब्जर्व कर पाओगे, ना तो आप अपना जो लॉजिकल थिंकिंग है सामने वाले को समझा पाओगे। तो ये रेजिस्टेंट मोड से जाने से पहले आप जो सामने वाले की बातें आ रही हैं वो लॉजिकल है कि नहीं, उसको समझने के लिए ना थोड़ा ये रेजिस्टेंस मोड को हटा के, थोड़ा ये डिस्कशन जैसा लॉजिकल स्टार्टिंग से चल रहा था ना, ये तू मैं पे अब ये तब्दील हो रहा है, ये डिस्कशन पूरा सिद्धार्थ भाई की तरफ से भी आपके तरफ से भी, क्योंकि आपके तरफ से वो रेजिस्टेंस पैदा हो रहा है। तो इस रेजिस्टेंस को हटा के सामने वाला बंदा बोल रहा है वो लॉजिकल है कि इलॉजिकल है, वो थोड़ा प्रोसेस करके बीच में थोड़ा सा गैप ले लेके बातें कीजिए, ये डिस्कशन देखिए और बेटर होगा दोनों तरफ से। जी सिद्धार्थ भाई, दाऊद भाई। कुरान जो है बहुत कॉम्प्लेक्स है, उसको सिंप्लीफाई कर रहे हैं हजरत हमारे। अरे भाई सुनो, हजरत जो इसको सिंप्लीफाई कर रहे हैं, अरे भाई सुनो, हम नहीं समझ सकते कुरान। अस्तगफिरुल्लाह, अभी इतनी देर समझाया, अच्छा मेरे तो भाई ने कोई बात समझ में नहीं आई शायद। अरे भाई हजरत जो इसको सिंपली आसानी से समझना है तो हजरत उलमा के पास जाना है। आसिफ भाई आपकी बात आ गई है और आप एक बात को 3 बार रिपीट कर रहे हो, अब मेरा जवाब सुन लो। हजरत जो इसको सिंप्लीफाई कर रहा है वो हजरत अपने घर से अपनी मर्जी से सिंप्लीफाई कर रहा है कि कुरान और हदीस की रोशनी में कर रहा है? सवाल पहला। कुरान और हदीस की रोशनी में, ठीक है, तो कुरान और हदीस क्या कहती है वो मैं आपको बता रहा हूँ, हजरत नहीं बता रहा है आपको। हजरत बताते हैं, कुरान से ही बताते हैं, लेकिन ओके, मुझे बताओ ठीक है, तो हजरत अगर बताते हैं तो मुझे बताओ कि कुरान की कौन सी आयत में लिखा हुआ है कि वो किताबें करप्ट हो गई? बताओ। कुरान में ही लिखा है, हदीस में भी लिखा है। कौन सी आयत में? वो पता नहीं हो एग्जैक्टली। अब रुक जाओ, अब मत बोलना, ये डिफरेंस है तुम में और मुझ में, समझ रहे हो? तुम सिर्फ हजरत की बात सुनते हो, हजरत तुमको आयत बताता है लेकिन तुमको आयत पता नहीं होती, तुम सिर्फ दावा करते हो। मुझे आयत पता होती है, मैं आयत स्क्रीन पर रखता हूं, मैं हदीस मुझे पता होती है, मैं हदीस स्क्रीन पर रखता हूं,
तब बताता हूँ। लिहाजा मेरी बात आपके किसी भी हजरत से ज्यादा सुपीरियर है, क्योंकि मैं कुरान और हदीस से बात कर रहा हूँ और आपके हजरत कुरान और हदीस का कोई मैंने अभी अभी तुमको नहीं, जो वो इतना कुरान बड़ा हदीस डेमो से ही दिया बोलते हैं। भाई, तुझे मैंने अभी इतना लंबा डेमो दिया था कि हजरत कैसे बयान करते हैं, तुझे तब भी समझ में नहीं आया कि मैं कौन हूं, कहां से आया हूं। वो जिन हजरतों की तू बात कर रहा है ना, वो हजरत कभी कुरान हदीस का हवाला नहीं देता, मैं नहीं देता था कभी, तो तू वो कहां से देंगे? मैंने कभी किसी को नहीं, देते नहीं सुना। हर जुम्मा हर बार देते हैं मैंने आज तक किसी भी कुरान। जुम्मे में कुरान किसी की हजरत को नहीं, हवाला देते नहीं कुरान की सुना। अगर तुझको कुरान हवाला की दिया आयत है से, तो मुझे वो हवाला दे दे भाई, कहाँ है, कौन सी आयत? मैं पूछ तो रहा हूँ, दे दे भाई। कुरान से बोलते हैं या हदीस में बोलते हैं? कुरान और हदीस से बोलता है ना। कुरान की कौन सी आयत और कौन सी हदीस से बोला है? वो हदीस और आयत आयत बता दो। लाओ। सब अब तुम मनसूख हो कहोगे मुझे गई पता हैं है, अब पिछली तुम कहोगे किताबें, मुझे पता है, अब अब तुम कहोगे सिर्फ मुझे पता शरीयत है। मोहम्मदिया चलेगी करके बोलते हैं। चले भाई, ये आदमी जो है क्या कर रहा है वो सभी खुद अपने कानों से सुन रहे हैं। इस वक्त 750 लोग सुन रहे हैं, उन सबको पता है कि आप क्या बात करो, मैं क्या कर रहा हूँ। मैं एक हदीस स्क्रीन पे लेके आऊं जो मैंने अभी आपको बताई थी, क्योंकि मैं कोई भी बात बिना रेफरेंस बिना हवाले के नहीं करता हूँ। लिहाजा मैं ये हदीस पढ़ देता हूँ, इस हदीस में क्या लिखा हुआ है, इसका ग्रेड भी दिखा दूं। अल अलबानी ने इस हदीस को हसन सही कहा है। हसन सही का मतलब होता है सही हदीस, ऑथेंटिक हदीस। सुनन नबी दाऊद की हदीस नंबर 4449 है ये। इस हदीस के अंदर क्या लिखा हुआ है वो मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। नरेटेड अब्दुल्ला इब्ने उमर, अब्दुल्ला इब्ने उमर रिवायत करते हैं, अ ग्रुप ऑफ ज्यू केम एंड इनवाइटेड द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टू कुफ। एक यहूदियों का एक ग्रुप आया और उन्होंने अल्लाह के रसूल को कुफ में अपने मदरसे में इनवाइट किया। सो ही विजिटेड देम इन देयर स्कूल, तो वो उनके स्कूल में गए। दे सेड, उन्होंने कहा, अबुल कासिम, कासिम के बाप जो कि है ही नहीं, मर गया, वन ऑफ अवर मैन हैज कमिटेड फोर्निकेशन विद अ वुमन, हमारे एक आदमी ने एक औरत के साथ जिना किया है। सो प्रोनाउंस जजमेंट अपॉन देम, तो उनका फैसला सुनाए। ये क्यों कह रहे हैं इनको? क्योंकि ये उस वक्त जो है मिसाख मदीना के अंदर रहते हैं, मदीना के अंदर रहते हैं, और मिसाख मदीना जो है वो मदीना का कॉन्स्टिट्यूशन है जिसको रूल करते हैं मोहम्मद। तो एक बादशाह की हैसियत से इन्होंने अपने मदरसे में उनको बुलाया और उनका कायन का फैसला सुनाया। They placed a cushion for the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, उन्होंने एक गांव तकिया रसूलुल्लाह के लिए लगाया। Who sat on it and said, वो उस पर बैठे और कहा, bring the Torah, तोरा लेकर के आओ। अब ये वर्ड आपको ध्यान से सुनना है आसिफ, यहां से उन्होंने कहा कि तोरा लेके आओ। दावत भाई, मैं आपके घर आऊं और आकर के कहूं कि कुरान लेकर के आओ या गीता लेकर के आओ, तो आप वो कुरान लेकर और वो गीता लेकर के आओगे जो आपके घर में रखी है, या आप टाइम ट्रेवल करके 1000 साल पीछे जाकर के वो गीता और वो कुरान लेकर के आओगे जो 1000 साल पहले मौजूद थी? कौन सी लाओगे? जो प्रेजेंट में घर में है अवेलेबल है वही लेके आएंगे, जाहिर सी बात है। थैंक यू सो मच। ये मैंने पॉइंट क्यों रखा वो आगे समझ में आ जाएगा। सो इट वॉज देन ब्राउट, तो वो लाई गई। ही देन विड्रॉ द कुशन फ्रॉम द बीनीथ हिम एंड प्लेस द तोरा ऑन इट, तो उन्होंने अपने नीचे से वो तकिया निकाला जो बैठने के लिए दिया था, वो रखा और उसके ऊपर तोरा को रखा, उस तकिए के ऊपर तोरा को रखा। एंड सेइंग, और कहा, आई बिलीव इन दी, मैं इस पर ईमान लाया, एंड इन हिम हु रिवील दी, और उस पर जो जिसने इसको नाजिल किया है। मैं इस तोरा पर जो मैंने मंगवाई और तुम लेकर के आए, मैं इस पर ईमान लाया और उस पर भी ईमान लाया जिसने इसको नाजिल किया है। तुम्हारे रसूल अल्लाह क्या एक करप्ट किताब के ऊपर ईमान लाए थे आसिफ, या फिर वो किताब सही फॉर्म में थी? जवाब मैं तुम पे छोड़ता हूं। हालांकि जो पिछली किताब में से मनसूख हो गई थी, लेकिन उसमें थोड़ी चीजें होंगी जो सही थी, लेकिन थोड़ी चीजें खराब हो गई, करप्ट। तो जिस वक्त वो जो चीजें के अंदर, शायद सही सही किताब भी होगी, लेकिन मनसूख हो गई थी। जब कुरान आया सब मनसूख हो गई थी, ठीक शायद है, बोल रहा हूँ। ठीक है, अगर वो किताब मनसूख हो गई थी और करप्ट हो गई थी, तो तुम्हारे रसूल अल्लाह ने इस आदमी का फैसला सुनाने के लिए जिसने जिना किया है कुरान क्यों नहीं लेकर के आए, तौरात मंगा करके तौरात से फैसला क्यों दिया? वही नहीं आई होगी अभी, अल्लाह का हुक्म जो भी है। अभी कुरान फुल कंप्लीट नहीं हुआ था ना उस टाइम पे। ओके ओके। अच्छा, तो आपको पता है कि वो जो रज़म और रज़ात की आयतें थी जिसके अंदर ये हुक्म था कि अगर कोई आदमी जिना करे तो उसको रज़म करो, यानी कि उसको गर्दन तक गाड़ करके उसके ऊपर पत्थर मारो,
وہ اس وقت نازل ہونے کے بعد بھی لوگوں کے پاس موجود نہیں تھی. کیوں موجود نہیں تھی؟ کیا آپ مجھے بتا سکتے ہو آصف رومان بھائی؟ نہیں وہ آ گئی کیا، وہ وہی آ گئی تھی کیا اس ٹائم پہ؟ ہاں اس کی آ مارو گئی کر تھی، اور آنے کے بعد ختم بھی ہو گئی تھی. اس وقت جو ہے موجود نہیں تھی وہ آیتیں. کیوں؟ فورنیکیشن جو سٹوننگ ٹو ڈیتھ ہے وہ قرآن میں ہے، ویسا ہی کرنا ہے، اور تورات میں ویسا ہی ہوگا. وہی تم سے پوچھ رہا ہوں کہ رجم کی آیتیں آج قرآن کے اندر موجود نہیں ہے تو وہ کیوں موجود نہیں ہے؟ نہیں ہے نا، مارتے ہیں نا. کون سی آیت ہے؟ ذرا آیت پیش کرو جلدی سے. قرآن و حدیث پتہ نہیں، حدیث میں ہے وہ مانتے ہیں پتا آپ کی نہیں شریعت میں. ہے لیکن پتا نہیں. حضرت بتائیں گے، حضرت بتائیں گے سمیر بھائی. قرآن میں نہیں ہے، حدیث میں ہے، انہوں نے کہا. دیکھو پھر سے پوچھو. شریعت میں ہے، ہاں حدیث میں ہے، شریعت میں اوکے. ہے کہ کوئی قرآن زنا کرے تو میں تمہیں پتا ہے؟ ارے 70 سنو، مار کے ختم کرو. جب پتا نہیں ہوتا نا، جب تم نے کہہ دیا مجھے پتا نہیں ہے، تو اس وقت بولنا بند کر کے سننا شروع کرو. آپ کو پتا ہے قرآن میں کیوں نہیں ہے؟ وہی تو پوچھ رہا ہوں. آج قرآن میں یہ آیتیں کیوں نہیں ہے؟ پتا ہے آپ کو؟ مجھے نہیں پتا ہے کہ نہیں ہے. حدیث میں تو ملے گی. قرآن چلو میں ہے حدیث یا نہیں ہے پتا حدیث نہیں. سے بتاؤں گا نا، حدیث سے بتاؤں گا تم کو کہ قرآن میں کیوں نہیں ہے. پہلے تم سے پوچھ رہا ہوں، کیا تم کو پتا ہے کہ آج قرآن میں کیوں نہیں ہے؟ مجھے نہیں پتا ہے نا، شاید ہو بھی اوکے سکتی ہے یا نہیں بھی سکتی، پتا نہیں. اوکے. اس لیے نہیں ہے کیونکہ جب وہ قرآن کی آیتیں نازل ہوئی تھی تو وہ ایک کاغذ پر لکھی ہوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تکیے کے نیچے رکھی ہوئی تھی. حضرت عائشہ کی حدیث ہے جس میں وہ فرماتی ہیں کہ جب رسول اللہ کی طبیعت بہت خراب تھی تو وہ آیتیں کاغذ پر لکھی ہوئی رزم و رضات کی میرے تکیے کے نیچے رکھی ہوئی تھی. ایک بکری آئی اور آ کر کے ان آیتوں کو کھا گئی. اس لیے آج قرآن میں رزم یعنی کہ جس نے زنا کیا ہے اس کو پتھر مار کے قتل کرنے کی آیت، اور رضات یعنی بڑے آدمی کو اگر وہ غیر محرم ہو اس کو 10 بار اپنی چھاتی سے دودھ پلا کر کے محرم بنانے کی آیتیں اس لیے آج قرآن میں موجود نہیں تھی. تمہارا دعویٰ کیا تھا اسٹارٹ سے؟ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. اللہ نے یہ قرآن نازل کیا ہے، آپ کا ایسا دعویٰ تھا، حالانکہ وہاں ذکر ہے، لیکن آپ نے کہا قرآن اللہ نے نازل کیا ہے اور اللہ ہی اس کی حفاظت کرے گا. اگر اللہ نے قرآن نازل کیا اور وہ اس کی حفاظت کرتا ہے تو پھر یہ بتاؤ بکری آیت کیسے کھا گئی؟ نہیں کھائی نا، اس کا یہ نہیں ہے نا، میں سنا نہیں اس کو. تو میں مطلب یہ جو صحیح بخاری کی حدیث ہے یہ جھوٹی ہے، آپ یہ کہہ رہے ہو؟ نہیں بول رہا تھا نا، تورات بھی ایک زمانے میں اللہ کی کتابیں تھی، اس ٹائم پہ بھی شاید آپ ارے علیہ یار السلام نے تورا کو چھوڑ دو، اس کی original جان چھوڑ دو. ابھی اس حدیث کا بتاؤ. صحیح بخاری کی حدیث میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ بکری آیت کھا گئی. تو اب آپ ہمیں یہ بتاؤ کہ یہ صحیح بخاری کی حدیث جھوٹی ہے کیا؟ نہیں اس کا مجھے پتا نہیں ہے نا، میں دیکھا نہیں کہاں ہے وہ بکری آیت کھا گئی. چلو میں لے کے آتا ہوں، آپ کو حدیث دکھاتا ہوں. سمیر بھائی یہ دونوں آیتیں اب قرآن میں نہیں ہیں، ان دونوں آیتوں کی حفاظت نہیں ہو سکی، تو یہ تو اللہ کا دعویٰ جھوٹا ہو گیا کہ ہم اس کی حفاظت کریں گے. نہیں وہ صحابہ نے لکھا رہتا ہے نا، اس ٹائم پہ پیپر کام تھا، اس ٹائم پہ تو پتھر یا پتے تھے. رسول اللہ 6 سینچری میں آئے ہیں. پیپر کا انوینشن 2 سینچری میں ہی ہو گیا تھا چائنا میں، 2 شتابدی میں، یعنی کہ 400 سال پہلے پیپر بن گیا تھا. ابھی تو کہتے ہیں تم لوگوں کو کچھ پڑھ لکھ لیا کرو. نہیں تب کتاب کی شکل میں نہیں تھی نا قرآن، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے ٹائم پہ. یہ تو کتاب کی شکل میں تو رسول اللہ کے مرنے تک بھی نہیں تھی. ارے بھائی وہ جو حدیث ہے آخری وقت پہ رسول اللہ نے قلم اور پیپر مانگا، یہیں سے ثابت ہوتا ہے کہ سب کچھ تھا. بھائی یہ حضرت یار آصف آپ کو بتاتے نہیں پوری بات، حضرت آپ کو نہیں پورا بتاتے ہیں. یہ اس کو تو پوچھنا کہاں پڑے گا. بتایا؟ یہی علماء ایشو ہیں بھائی. نہیں یہ علماء حق ہیں، کیونکہ وہ اللہ اور رسول کی بات کرتے ہیں نا. تم کہہ رہے ہو میں نے پڑھا، تم نے کچھ بھی نہیں پڑھا میرے بھائی. ابھی تم بہت دور ہو علم سے اور اسلام سے. یہ لو میں پڑھاتا ہوں تم کو. یہ اپنی اسکرین دیکھو. سنن ابن ماجہ کی حدیث نمبر 1944 ہے،
اور اس کو بھی دارالسلام نے حسن کہا ہے, حسن صحیح دارالسلام نے. 1944 سنن ابن ماجہ کیا لکھا ہوا دیکھو. It was narrated that Aisha said, حضرت عائشہ نے فرمایا, the verse of stoning and breastfeeding an adult 10 times was revealed. رجم کی اور رضاعت کی آیتیں نازل ہوئی. And the paper was with me under my pillow. اور وہ جو پیپر ہے وہ میرے تکیے کے نیچے رکھا ہوا تھا. When the messenger of Allah died, جب اللہ کے رسول کا انتقال ہو گیا اس کے بعد we were preoccupied with his death کہ ہم اس کی تدفین میں بزی ہو گئے. And a tame sheep came and ate it. ایک بکری آئی, ایک بھیڑ آئی شیپ اور آ کر کے اس کو کھا گئی. These words, یہ حدیث ہے بھائی, حدیث ہی بتا رہا ہوں, ابھی سن لو. آگے آپ کے دارالسلام اس کے اوپر اپنے انٹرپریٹیشن میں لکھتے ہیں, these words were abrogated in recitation but not ruling. Other ahadith establish the number of 4 stages to be 5. یہ حدیث اب پڑھنے کے لیے ریسائٹیشن کے لیے ایبروگیٹ ہو گئی, یعنی کہ قرآن میں آج موجود نہیں ہے. تو جب اللہ نے قرآن نازل کر کے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے تو یہ آیتیں بکری کیسے کھا گئی؟ نہیں وہ پوری حدیث ہی جھوٹی ہے نا, شاید وہ ویک حدیث ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہ حدیث سنن ابن ماجہ کی, سنن ابن ماجہ کی حدیث جھوٹی ہے. نہیں یہ سنا نہیں نا, یہ کوئی تو تم نے نہیں سنا تو یہ جھوٹی ہو گئی. اور یہ دارالسلام جنہوں نے تمہاری حدیثوں کو درجے دیے ہیں, ابھی بے وقوف یہاں حسن لکھا ہوا ہے, ضعیف کدھر لکھا ہوا ہے؟ ضعیف بول رہا ہے, حسن لکھا ہوا ہے. حسن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حسن صحیح ہوتی ہے, حسن ضعیف نہیں ہوتی. ضعیف الگ ہوتی ہے, ضعیف پہ ضعیف لکھا ہوا ہوتا ہے. ایک صحیح ہوتی ہے, ایک حسن ہوتی ہے, ایک حسن صحیح ہوتی ہے, ایک ضعیف ہوتی ہے, ایک مجروح ہوتی ہے, ایک موجوع ہوتی ہے. یہ حسن ہے اور تم کہہ رہے ہو یہ حدیث جھوٹی ہے. تم رسول اللہ کے قول کو ڈینائی کر رہے ہو. وہ تو پردہ ہے. سمیر بھائی اسٹوننگ والی آیت سے شراب بنی ہوئی ہے بھائی کہ جنا کی سزا کیسے دینی ہے, اور یہ کہہ رہے ہیں حدیث جھوٹی ہے. اسی میں نیچے لکھا ہوا ہے 4 اسٹیپ میں نیچے لکھا ہوا ہے کہ یہ جو آیت ہے نا یہ شریعت میں رولنگ کے لیے استعمال کی جاتی ہے, لیکن بس قرآن میں ریسائٹیشن میں نہیں ہے. تو بھائی یہ کہہ رہا ہے کہ ان کی جو شریعت ہے وہ جھوٹی حدیث پہ بنائی گئی ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اسٹوننگ تو صحیح ہے, لیکن جو بات تھا نا بریسٹ فیڈنگ وہ غلط ہے, وہ کبھی سنا نہیں. ارے تو اسٹوننگ آئی کہاں سے بھائی؟ فرض تھی نا اسٹوننگ کی. قرآن میں ہوگی لیکن کہاں ہے پتہ نہیں. حضرت بولتے ہیں قرآن میں ہے وہ اسٹوننگ کر کے. انہوں نے بھائی نے کم سے کم 20 بار حضرت کا نام لیا, حضرت کہا. بھائی نام کیا ہے اس حضرت کا, ذرا نام بتاؤ گے جن حضرت کی تم بات کر رہے ہو؟ نہیں ہم بہت حضرت ہیں ہمارے امیر صاحب. ارے تو کسی ایک حضرت کا نام بتاؤ نا, کون سے حضرت کی بات کر. میں کہہ رہا ہوں اگر تم کو نہیں سمجھ میں آ رہا ہے تو تم ایک کام کرو, مجھے یہ بتاؤ کہ تم کون سے علاقے سے ہو, میں تمہارے یہاں کے حضرتوں کے نام تم کو بتاتا ہوں. ہم کرناٹک کے. کون سے علاقے سے ہو آپ؟ کرناٹک. اچھا کرناٹک سے ہو, تو کرناٹک میں تو بھائی میں سوری کسی کو نہیں جانتا. اگر میرے علاقے سے ہوتے تو میں, اچھا دیوبند دارالعلوم میں آپ نے جو ہے وہ تعلیم حاصل کری ہے, کس چیز کی تعلیم حاصل کری ہے؟ نہیں میں دیوبند میں نہیں, دیوبند کے مدرسے میں پڑھا ہوں, ادھر مکتب میں پڑھا ہوں. ہاں تو وہی تو پوچھ رہا ہوں, تو وہ مکتب کہاں ہے, کرناٹک میں کہ دیوبند میں؟ کرناٹک میں. کرناٹک میں. کیا نام ہے مکتب, کیا نام ہے مکتب کا؟ ہاں اس کی برانچ ہوگی, میں سمجھ گیا, اس کی برانچ ہوگی نا. بہت سے ہیں, صدیق کیا ہے. کیا پڑھے ہو؟ میں صرف قرآن کو دیکھ کر پڑھتے ہیں نا, پوری کتاب. نازرہ ہاں, وہی کرنا ہے ابھی انشاءاللہ کرتے ہیں. اچھا تو ابھی صرف ناظرہ ہو اور مدرسے میں صرف ناظرہ پڑھے ہو. تو ناظرہ تو اپنے گھر پڑھ لیتے, مسجد میں پڑھ لیتے, بہت سارے امام پڑھا, تو اس کے لیے مدرسے جانے کی ضرورت ہے. تجوید کرنا ہے, تجوید. ماشاء اللہ. تو تجوید سیکھ لیا آپ نے؟
ایک منٹ, تجویز سیکھ لی آپ نے؟ ہاں کتنا ہی بہتر ہے. ٹھیک ہے, پہلے سورہ سے تو رحمان, بہتر ہے. سورہ رحمان پڑھو ذرا تجویز سے. اچھا تم تو ناظر آؤ نا, دیکھ کے پڑھو, رکو میں اسکرین پہ لاتا ہوں. ہاں سورہ رحمان آپ تجویز کے ساتھ پڑھو, ٹھیک ہو گیا, میں لے کے آ رہا ہوں. چلے, آپ سے اور تو کچھ حاصل نہیں کر سکتے, آپ سے کم تلاوت ہی سن لیں. کیوں دعوت ہے مرتد بھائی؟ پھر اچھا مرتد بھائی اپنا جو سوال پوچھنا چاہتے ہیں وہ پوچھ لیں گے. جی یہ لے بھائی, یہ آ گئی سورہ رحمان. میں ایک ایک آیت جو ہے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اب I'm sorry, اعوذ باللہ تو نہیں ہے قرآن میں, بسم اللہ شروع ہوتا. اعوذ باللہ خود سے پڑھ کر کے اور شروع کرو, بسم اللہ کرو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. الشمس والقمر بحسبان. یہ آپ تجویز سے پڑھ رہے ہو؟ ہاں اس کو تجویز کہتے ہیں؟ ہم پہلے میں مطلب 6 سال 5 سال اول ایسے ہی پڑھا. نہیں وہ ٹھیک ہے, میں کہہ رہا ہوں آپ نے کہا تجویز سیکھی میں نے, تو آپ یہ جو قرآن ابھی پڑھ رہے ہو یہ تجویز سے پڑھ رہے ہو آپ؟ ہاں ہاں نہیں, آپ ابھی تجویز سے نہیں سیکھنا پڑھ ہے. رہے ہو. آپ صرف پتہ ہے کیا کر رہے ہو, آپ صرف احروف کی ادائیگی کر رہے ہو. تجویز نہیں کہتے اس کو. تجویز آپ کو پتہ ہے کس کو کہتے ہیں؟ تجویز کہتے ہیں قرات کو. میں ڈیمو دے دیتا ہوں کیسے پڑھتے ہیں تجویز سے. سننا, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. اسے کہتے ہیں تجویز. وہ تجویز نہیں ہے تم پڑھ رہے ہو. ہاں نہیں بولتے ہیں, ہاں بولتے ہیں تھوڑا. ٹھیک ہے تو ابھی تجویز سیکھی نہیں ہے بچے, ابھی تو تم جو ہے طالب علم میں ہو. بول رہا ہوں اس میں جو ہاں ہے اس میں فرق ہے, مطلب الف با تا صحیح بولنا. ہاں تو اس کو حرف کی ادائیگی کہتے ہیں. میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ آپ حرف کی ادائیگی کے ساتھ پڑھ رہے ہو, آپ تجویز کے ساتھ نہیں پڑھ رہے ہو. تجویز از اے پارٹ آف قرات. اور قرات کتنی طرح کی ہوتی ہے آپ کو؟ 7 ٹائپ آف قرات, 7 طرح کی قرات ہوتی ہیں. ایک ہی سورہ کو میں 7 طریقے سے پڑھ سکتا ہوں, which is you can't. نہیں, ایک طرف تو پردہ فرض ہے, تو ایسے گناہ کے کام نہیں کرتے نا, تو اس لیے مجھے اگر کوئی عورت کسی مرد کو 10 مرتبہ اپنا دودھ پلا دے چھاتی سے اپنی, تو وہ مرد اس کے لیے محرم بن جاتا ہے, پھر وہ غیر محرم نہیں رہتا, اس سے پردہ نہیں رہتا. اسی رولنگ کو سنیے نا. ارے بھائی ہاں, تو پھر وہی تو بات ہے نا, دودھ بچے کو پلاتے ہیں, لیکن اسلام میں رضاعت جو ہے وہ بڑے آدمی کو دودھ پلانے کا ذکر ہے. اسلام میں بڑے آدمی کو دودھ پلایا جاتا ہے. بڑے آدمی کی تو فحاشی ہو گئی. بن سہل نہیں ہے, حدیث میں ہے, بن سہل نے اپنے بیٹے کو پلوایا اپنی ماں سے. وہ تو زنا ہو گیا. اچھا تو مطلب صحیح مسلم میں جو لکھا ہوا ہے وہ زنا ہے, حرام ہے. ہاں وہ زنا ہے نا. اب اس کو بے پردگی اور زنا جو ہے اس کی کتاب سے دکھاتے ہیں. یہ لے بھائی, وہ زنا اور فحاشی تمہاری کتاب میں ہے, یہاں دیکھو. عائشہ, اللہ be pleased with her, reported that Salim, the freed slave of ابو حذیفہ کا آزاد کردہ غلام سلیم, lived with him in his family in their house. ابو حذیفہ کے گھر میں اس کے پریوار کے ساتھ رہتا تھا. She, the daughter of Suhail, came to Allah's apostle and said, Salim has attained puberty as men attain. سلیم جو ہے وہ اب بالغ ہو چکا ہے, بچہ نہیں رہا. پیوبرٹی اٹین کر کے مین بن گیا ہے, آدمی بن گیا ہے. اینڈ ہی انڈرسٹینڈ واٹ دے انڈرسٹینڈ, اور اب وہ سب کچھ سمجھتا ہے جو ایک بالغ مرد سمجھتا ہے.
and he entered our house freely, اور وہ ہمارے گھر میں آزادی کے ساتھ داخل ہوتا ہے. I however perceive that something rankles in the heart of Abu Huzaifa, مجھے ڈر ہے کہ کہیں ابو حذیفہ کے دل میں کوئی غلط خیال نہ آ جائے. Whereupon Allah's apostle said to her, اس کے بعد اللہ کے رسول نے کہا suckle him and you will become unlawful for him, اسے اپنی چھاتی سے دودھ پلا دو اور تم اس پر حرام ہو جاؤ گی، یعنی وہ تمہارے لیے محرم ہو جائے گا. And the rankling which Abu Huzaifa feels in his heart will disappear, اور اگر ابو حذیفہ کے دل میں کوئی بات ہوگی شک و شبہ کی لے کر کے وہ چلی جائے گی. She returned and said, so I suckle him, وہ واپس آئی آ کر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں نے اس کو دودھ پلا، میں نے اس کو سکل کرا دیا، دودھ پلا دیا. And what was there in the heart of Abu Huzaifa disappeared, اور جو کچھ ابو حذیفہ کے دل میں تھا وہ جاتا رہا. یہ فحاشی اور یہ زنا تمہاری اپنی صحیح مسلم کی کتاب میں ہے 1453 میں. آصف نکاح کیا ہو تو چلتا ہے نا، وہ ٹیمپرری نکاح ہوتا ہے، اس زمانے میں شاید ہوتا تھا ویسا ہو گیا بعد میں، لیکن اب اپنی تو ماں، خارج ہو گیا. مطلب اپنی ماں سے نکاح کر لیا اس آدمی نے، یہ کہہ رہے ہو؟ ہاں کیونکہ حجاب فرض ہوتا ہے، پردہ ہے تو ایسا ہوتا ہے تو اسائلم نہیں آنا. اگر شاید شادی کر لی یار ہوگی کیا کیا کرواؤ گے شمیر بھائی، آج کیا کیا کرواؤ گے اسلام؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مومن بھائی نے اور اب وہ نہیں سلیم ہے، کا جو وہ نکاح ہے، direct ارے بات ہے. رکو نا یار رکو. مومن بھائی نے سلیم جو کہ ابو حذیفہ کا آزاد کردہ غلام ہے، اس کا نکاح حذیفہ کی بیوی یعنی اس کی اپنی امی سے کرا دیا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. نہیں بھائی جھوٹی بھی ہو سکتی ہے. ہاں ہاں اور ہاں بھائی علم نہیں ہاں ہے. بھائی بالکل. سنو ایک کام کرو آصف بھائی، یہ بالکل جھوٹی حدیث ہے. ہم سب جھوٹے ہیں، قرآن جھوٹا ہے، جتنی حدیثیں دکھائی وہ سب جھوٹی ہے. صرف ایک آدمی سچا ہے اور وہ ہے آپ کے حضرت. حضرت لے کر کے آؤ اس کو. اور اس کو پوچھیں گے نا. bring the حضرت، bring the حضرت. نہیں حبیبی میں اگر حدیث پڑھوں گا نا، الحمدللہ حبیبی bring the حضرت. I wanna اگر talk میں to your potato حضرت. الحمدللہ bring him in the live stream. حضرت کو پوچھوں گا میں، اگر No میں no پڑھا no تو no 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 don't ask to حضرت. I want to talk with حضرت. Please bring your potato حضرت to my live stream. الحمدللہ حبیبی انا موجود، انا اتکلم حضرت واللہ کبیر. ابھی تک بہت سارے آصف بھائی جسٹ ایک سیکنڈ دیجیے سدھارتھ بھائی. ابھی تک بہت سارے فرقوں میں اہل چوائس ایک ہمارے طرف سے نکلا تھا، تو نیا فرقہ آج نکلا اہل حضرت. جی شمیر بھائی جی اچھا سمرت بھائی، یہ حضرت لوگ اس لیول پہ مطلب برین ڈیڈ کر دیتے ہیں مسلمان بچوں کا کہ ان کو حضرت کے سوا کچھ نہیں سوچتا. یہ رسول کو بھی جھوٹا بول دیں، اللہ کو بھی بول دیں، قرآن کو بول دیں، حدیث کو بول دیں، سب کو جھوٹ بول دیں. اور وہ اس لیول پہ حضرت بولتے ہیں آپ علیہ السلام کو مانو، اللہ کو مانو، صحابہ کو مانو. نہیں بعد میں اور ہم داؤد کو بھائی، پہلے تو اللہ رسول ہی ہے. آصف بھائی جیسے ایک سیکنڈ اور داؤد بھائی یہ سب کون حضرت ہوتا ہے پتا ہے سدھارتھ بھائی، اور آپ ریلیٹ کر پاؤ گے، جن کو خود بھی ڈاؤٹ ہوتا ہے یہ وہی حضرت ہوتے ہیں جن کو خود بھی ڈاؤٹ ہوتا ہے. ایک بہت بڑے شاعر گزرے ہیں چمرتو بھائی، ان کا نام رہا ہے نور لدھیانوی. تو وہ کیا کہتے ہیں ذرا غور فرمائیے، حالانکہ فارسی میں ہو سکتا پتہ ہے آپ کو پوری طرح سے سمجھ آئے نہ آئے، لیکن بات کیا کہی ہے وہ ریلیٹ آپ کر پاؤ گے. ایک جام میں جو جلوائے کونو مکان ہو، کہ ایک جام میں جو جلوائے کونو مکان ہو، جاہد مرید حضرت و پیر مغانہ ہو. یہ وہی ہے، یعنی کہ اس کا خلاصہ یہ ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر پیر مجاہد حضرت، جاہد مرید پیر حضرت اگر یہ تم کو جام بھی پلائیں تو وہ جام بھی پی لو، وہی کام اس کا. اچھا تبھی یہ حضرت مجھے لگتا ہے احکام بتا بتا کے راہ دور سے جانے میں سکسیس ہو پاتے ہیں. یہ طالب علم کو اتنا زومبی بنا دیتے ہیں، ان کو کچھ صحیح چیز بتاتے ہیں.
और इस्लाम में अकल का अपना दखल नहीं है ना, एक और सुन ईमान तेरे यकीन लिए, हाँ एक और तेरे लिए सुनता हूँ, अकल के दखल एक और सुन। ईमान यकीन अकल के से है। दुश्मन। बकौल हजरत अकबर फना में है बका मजमूर, उसे जिना नहीं कहते जिसको हजरत अता फरमाए। नहीं, उलमा हजरत हक पर रहना चाहिए ना। तूने सुना भी मैंने तुझे क्या बताया? हक, हजरत हक पे रहना चाहिए, तू नहीं, उलमा तू नहीं, उलमा बकौल हजरत अकबर फना में है बका मजमूर, उसे जिना नहीं कहते जिसे हजरत अता फरमाए। हजरत अकबर के नहीं फना कहते। होने वाली, हजरत अकबर के फना होने वाले कौल को भी फना नहीं कहते, बल्कि उसमें आपकी बका मखसूस होती है, आपको जिंदा रखना मखसूस होता है, इसीलिए उसे जिना नहीं कहते जिसे करने को हजरत अता करें। यानी कि अगर हजरत कोई लौंडिया भी दे देना आपको जिना करने के लिए, उसके साथ करने को जिना नहीं कहते, क्योंकि उसमें भी तुम्हारी बका है, तो तुम वो वाले नहीं, हो। लेकिन अल्लाह के और रसूल ने मना किया ना, इसलिए हम हजरत को नहीं मानेंगे। पहले अल्लाह रसूल है, बाद में हजरत है। तो तुम तो हजरत को मान रहे हो, हदीस को तुमने अभी झूठा बोल दिया, तुम पे लानत नहीं, वो 100 बार, 1000 बार। मैं बोल रहा हूँ, मुझे तुम पे इल्म नहीं है। खुदा के सुनो, तुम पे खुदा के और खुदा के रसूल की लानतें बेशुमार, जिसने अम्मी आयशा के कौल को, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को अभी झूठा बोल दिया। सही मुस्लिम के अंदर जो नकल किया गया है, तुम्हारे इमाम मैं मुस्लिम झूठा ने नहीं नकल बोल किया है। मैं झूठा नहीं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ मुझे इल्म नहीं है, हजरत को मालूम है करके बोल रहा हूँ, उनको पूछ के अरे बोलता तो हूँ ना। जब तुमको इल्म नहीं है, हजरत को मालूम है, तो हजरत को लाओ ना, इधर हजरत को लाओ। हाँ, जब मैं जाऊंगा तो पूछूंगा हजरत के पास। तो ठीक है आसिफ भाई, देखो हमारी आपसे कोई जाती दुश्मनी, रंजिश या ऐसा कुछ नहीं है, और मैं आपको क्लियरली एक बात बोलता हूँ, हम मुसलमानों के खैर ख्वाह हैं, हम मुसलमानों से मोहब्बत करते हैं, मुसलमानों से हमारी कोई नाराज़गी, कोई बुग़्ज़ या दिली कोई ऐसी उनसे रंजिश नहीं है। हम ये चाहते हैं कि मुसलमान जो है वो अपने दीन को, अपने इस्लाम को अच्छी तरीके से पढ़ें, समझें, और कम से कम कुछ बेहतरीन ऐसे आर्गुमेंट लेकर के हमारे सामने आएँ, जिनको हम डिबंक ना कर पाएँ, डिनाई ना कर पाएँ। तो जी वो अभी तक मुसलमान लेकर के हमारे पास नहीं आते। तो आपको लगता है कि आपकी हज़रत आला के पास तमाम सवालों के जवाबात हैं, तमाम चीज़ों का इल्म है। तो इसलिए हम गुज़ारिश करते हैं आप लोगों से कि आप जाकर के अपने हज़रत मोहतरम को लेकर के आएँ, ताकि हम उन्हीं से कुछ इल्म हासिल कर लें। बिल्कुल सही कहा आपने। अच्छा आशिफ, मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि देखो, आपको उलमाए शू और उलमाए हक का पता है, लेकिन इसको पहचानना कैसे है? तो इनको पहचानना भाई यही है, इनको पहचानना भी सीखो कि जो वो बातें कर रहे हैं वो वाकई में कहीं लिखी हुई है कि नहीं लिखी हुई, या आपको ऐसे ही अपने बयान दिए जा रहे हैं। तो इनको वेरीफाई करते रहें, बाकी इल्म लेते रहें। अ, और चलता हूँ, थैंक्स। ओके आसिफ भाई, और प्लीज़ हज़रत से पूछिएगा ज़रूर जो मैंने आपको बातें बताई हैं उनके बारे में, और हो हाँ सके तो हाँ हज़रत को ले आइएगा, अगर आ सके तो। ठीक हाँ, है? ठीक। हाँ, मैं देखता हूँ किताबें। किताबें। ठीक है, शुक्रिया। थैंक यू सो मच प्यारे भाई, आसिफ भाई। नाइस टू टॉक टू यू। अच्छा समीर भाई, ये समझ रहे हैं कि जो हमारे जनरेशन का ये क्या हाल कर रहे हैं ये हजरत लोग, इनको, इनके दिमाग को बिल्कुल मतलब ब्रेन डेड कर दिया है इस बच्चे का, और ऐसे ही हजारों लाखों बच्चों का। पूरा मुस्तकबिल खराब कर दे रहे हैं, पूरा इनको इस लेवल पे इनको तैयार कर रहे हैं कि ये कुछ सोचे समझे ही ना, सिवाय बिल्कुल, अपने। दावत जी मुर्तद भाई, सुबीर आप भाई, तो इस सफ़र में जो बिल्कुल। है, इस सफ़र में आप तो हमारे साथ तकरीबन पिछले 4 साल से मौजूद हैं दावत भाई। और आपने भी अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे गुमराह लोगों को जो है राह रास्त पर लाया है। यानी आपने भी जो है उनको एक्स मुस्लिम बनाया है और इंसानियत का पैरोकार बनाया है। तो आपका ये जो एक्सपीरियंस रहा है और हमारा जो ये एक्सपीरियंस रहा है, इस एक्सपीरियंस के बिहाफ़ पर ओवरऑल मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ, अगर आपकी इजाज़त हो तो? जी समीर भाई, बिल्कुल। अच्छा, तो मुझे ये बताइए, आप अपनी समझ से, अपनी सोच से दावत मुर्तद भाई, आपको क्या लगता है दुनिया या फिर स्पेशली भारत के जो मुसलमान हैं, जो असल दीन हक है, दीन इस्लाम है, आई मीन, उन्हें उसके बारे में कितनी परसेंट मालूमात है? कितना परसेंट इस्लाम को जानते हैं वो लोग?
इस्लाम को जानना अगर आम लोग, आम मुसलमान का, तो समीर भाई बिल्कुल ऐसा ही हाल है। और मैं इवन, ये तो चलो ठीक है, अभी बच्चा मदरसे में पढ़ रहा है, लेकिन जो मतलब दुनियावी तालीम भी हासिल कर चुके हैं, उनको भी असल इस्लाम की कोई नॉलेज नहीं। उतना ही पता है जितना वो बस तकरीर में सुन लेते हैं हजरतों से, उतना ही है। तो ये नहीं है, बिल्कुल नहीं है पता आम लोग। अगर मैं इस पे ये कहूँ कि उनको इस्लाम की कोई जानकारी, कोई मालूमात नहीं है जो आम मुसलमान हैं, तो आप मेरी बात से अग्री करेंगे? 100% है। मैं उन लोगों के लिए भी जो डिसएग्री करते होंगे इस पॉइंट पर, उनके लिए मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि मैं क्यों कह रहा हूँ। इस्लाम की जो बुनियाद है ना, वो 5 सतूनों पर कायम है, खड़ी हुई है। सबसे पहला ईमान, दूसरा नमाज, तीसरा रोजा, चौथा हज और पांचवा ज़कात। ये जो 5 अहम अरकान हैं, जो इन पर खड़ा हुआ है, वो बेसिक इस्लाम के ऊपर खड़ा हुआ, बेसिक इस्लाम के ऊपर। लेकिन अगर आप किसी एक मुसलमान से इन 5 में से किसी भी एक टॉपिक की तारीफ, डेफिनेशन, वजाहत पूछ लें और वो आपको नहीं बता पाता, मतलब वो बेसिक इस्लाम भी नहीं जानता। और मैं चैलेंज के साथ ये बात कह सकता हूं कि भारत के 80% मुसलमान, जो कि एक कॉमन मुस्लिम है, और भारत के वो बचे हुए 20% मुसलमान जो थोड़ा बहुत इस्लाम को जानते हैं, उसमें से भी 15%, यानी टोटल हो गया 95%। 95% मुसलमान इन 5 टॉपिक को डिस्क्राइब और डिफाइन भी नहीं कर सकते, डिफाइन भी नहीं कर सकते। क्योंकि बड़े से बड़े आलिम से जब आप पूछोगे कि ज़कात कितनी फर्ज है और कैसे तय होगी, वो आपको जो बताएगा, फिर आप दूसरे आलिम से पूछोगे, फिर आप तीसरे आलिम से पूछोगे, हालांकि 5 आलिमों से पूछोगे, और फिर आप देखना जो वो आप बताएं आपको नोट करना पेपर पे। और जब आप अपने घर आकर के उन 5 पन्नों को आगे सामने रख करके जब पढ़ोगे, तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो 5 एक्सप्लेनेशन अलग अलग हैं, एक नहीं है, सबकी अपनी अलग। तो जब बेसिक चीजों का ये हाल है आलिमों का, तो आम मुसलमान से क्या उम्मीद करें? आम मुसलमान का हाल तो ये है कि सबसे पहला जो रुकन है ईमान, वो उसी को डिफाइन नहीं कर सकते कि ईमान होता क्या है, नहीं पता आम मुसलमानों को। जी बिल्कुल नहीं पता। और बाकी ये 5 सतूनों के अलावा जो कुछ भी उसको इस्लाम पता होता है, वो सब हजरतों पे टिका है। इन 5 सतूनों का ही इस्लाम नहीं पता। मजे की बात तो ये है ना, ये 5 सतून ही नहीं पता, इनके अलावा तो बात ही फिर खत्म हो जाती है। और मुसलमानों, अगर आपको लगता है कि आपको पता है, तो मैं एक टास्क ये दे रहा हूं आपको, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझे ईमान की डेफिनेशन बताइएगा। जिस मोमिन भाई ने ईमान की सही डेफिनेशन बताई, अपनी अगली स्ट्रीम में उसका कमेंट हाईलाइट करके मैं उसकी तारीफ के कसीदे पढ़ूंगा कि भाई इस आदमी को वाकई ईमान की डेफिनेशन पता थी। और अगर किसी ने भी नहीं बताई, तो कल की स्ट्रीम में ईमान की सही डेफिनेशन दोबारा फिर मैं बताऊंगा आकर के। ये टास्क है तमाम मुसलमानों के लिए, तमाम आलिमों, मौलवी और मुफ्तियों के लिए, कि ईमान की तारीफ बयान करें मेरे कमेंट सेक्शन में क्या होती है।